बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Welcome dear students. खुश आमदीद, अहलन व सहलन मरहबा। हल अंतुम बिखैर, क्या आप लोग खैरियत से हैं? तो आप क्या जवाब देंगे? नअम नहनु बिखैर, जी हाँ हम खैरियत से हैं। तो हमने देखा कि हल का जवाब नअम से दिया गया और अंतुम के जवाब में हमने नहनु इस्तेमाल किया। तो देखिए, जो कुछ हम सीख रहे हैं वो हम ऑलरेडी अप्लाई कर रहे हैं अपनी रोजमर्रा की बोलचाल पे भी, और कुरान में भी आप लोग यकीनन जो कुछ भी पढ़े हैं उसको जरूर पहचान रहे होंगे उन अल्फाज को। आप में से कितने लोगों ने हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु के ज़मायर या प्रोनाउंस कुरान में देखे, तलाश किए, या फिर हमने और चीज़ें जो पढ़ी, अटैच्ड हु, अटैच्ड हुम वाला जो टेबल था, रब्बुहु, दीनुहु वाला जो टेबल था। आप लोग कोशिश किया करें कि आप अपनी रोज़ाना की जो भी तिलावत करते हैं उसमें जो कुछ भी आपने क्लास में पढ़ा होता है उसकी थोड़ी सी मशक किया करें, उन अल्फाज को ढूंढा करें, उनके मीनिंग पे गौर किया करें। तो इस तरह से आप लोग जो कुछ भी पढ़ते जाएंगे आपको खुद भी बहुत अच्छा लगेगा कि वो चीज़ें आपको कुरान में मिल रही हैं और आपकी अंडरस्टैंडिंग में इजाफा हो रहा है। ग्रुप में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है आप सब लोगों का। आप में से बहुत सारे लोगों का, स्पेशली सिस्टर्स का, आप लोग वर्कबुक अपनी कर रहे हैं, ग्रुप एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और हमारे टीचर्स, हमारे सपोर्ट स्टाफ जितना भी है वो आप लोगों को हेल्प कर रहे हैं, करेक्शंस भी कर रहे हैं, आप लोगों को मोटिवेट भी कर रहे हैं। रेगुलरली आप लोग की वर्कबुक्स चेक हो रही हैं, और याद रखिए कि वर्कबुक की ग्रेडिंग है आपके टोटल रिजल्ट में 15% वेटेज कैरी करेगी आपकी ये वर्कबुक। तो आप इसको ज़रूर कीजिए, रेगुलरली कीजिए, सीरियसली कीजिए, और इसको एंड पे बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे आप, क्योंकि एंड में ये जाके कंप्लीट भी नहीं हो सकेगी, थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, और इस तरह से इसका पर्पस भी सर्व नहीं होगा। पर्पस तो यही है ना कि हम जो भी लेसन पढ़ें, सुने, उसको हम वर्कबुक के ऊपर प्रैक्टिस करें, और फिर साथ ही हम अपना जो गूगल फॉर्म का होमवर्क है उसको परफॉर्म करें और सबमिट करें। होमवर्क्स का भी बहुत अच्छा, बहुत इनकरेजिंग रिस्पॉन्स आ रहा है माशाल्लाह। होमवर्क 1 के तो मोर देन 90 हमारे पास रिस्पॉन्सेज आ चुके हैं, और होमवर्क 2 और 3 के भी मोर देन आई थिंक अराउंड 50 रिस्पॉन्सेज हमारे पास आ चुके हैं। तो आप लोग ज़रूर अपने होमवर्क्स को, यानी जो भी आपकी क्लास करंट होती है उससे पहले पीछे का सारा काम आप अपना कंप्लीट कर लिया करें, होमवर्क्स कर लें। अगर आप उनकी क्लास मिस हो गई है तो आप लोग वीडियो देखकर और अपने लेसन की रिवीजन करके उसको कवर कर लिया करें। तो जितना रेगुलर रहेंगे उतना ही अच्छा होगा। अपनी फीडबैक भी दिया करें। एक सिस्टर की तरफ से फीडबैक आई थी कि ग्रामर में थोड़ी सी उनको दुश्वारी पेश आ रही है, तो इसमें परेशान होने की बात नहीं है, इंशाल्लाह ये सब कवर हो जाएगा। जब बिगनर्स इसको बिल्कुल जब स्टार्ट करते हैं, यानी शुरू से ही स्क्रैच से, तो थोड़ी सी मुश्किल होती है, और उसका हल यही होता है कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा इसको रिवाइज करेंगे, कॉन्सेप्ट्स को रेगुलर रहेंगे क्लास में, बार बार अगर आप के पास टाइम हो आप इसको सुने, पढ़ें, वीडियो देखें, और ग्रुप में आप क्वेश्चंस करने से बिल्कुल हेजिटेट ना करें। जितने आप ग्रुप में जो भी आपकी डिफ़िकल्टीज होंगी उनको पुट अप करें, शेयर करें, लोगों से पूछें। टीचर्स आपको हर चीज़ बताएंगे, और आपके आहिस्ता आहिस्ता आप इस फ्लो में आ जाएंगे इंशाल्लाह, और आप कैचअप कर लेंगे। और हर क्लास में हम पीछे से थोड़ा सा आयादा भी करते हैं, बल्कि जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं ये आगे हर लेसन में किसी न किसी शक्ल में दोहराए ही जाते हैं, यानी वो दोबारा से आते रहते हैं किसी न किसी फॉर्म में। तो इसी तरह अगर और लोगों को भी इस तरह की कोई मुश्किल पेश आ रही है तो उनके लिए भी यही बात है कि वो थोड़ा सा रेगुलर रहेंगे तो कवर अप हो जाएगा। अपनी डिफ़िकल्टीज के बारे में थोड़ा सा बताया भी करें, ताकि उस पॉइंट को या उस
जगह को हम ज़्यादा उस कॉन्सेप्ट को हाईलाइट कर लें फर्दर। तो फॉर्मली स्टार्ट कर लेते हैं आज की क्लास। आइए कुरान समझें आसान तरीके से, कोर्स अव्वल QC1 सबक नंबर 4A। आज का सबक तो बहुत ही अहम है, क्योंकि आज हम एक तो सूरतुल फातिहा की तकमील कर रहे हैं, इस हवाले से भी बहुत इसकी अहमियत है। सूरतुल फातिहा के हवाले से तो हम जो कुछ भी पढ़ा इसमें आज इसको रैप अप करेंगे, यानी सम अप करेंगे। हमने जो 12 हैबिट्स ऑफ अ सक्सेसफुल पर्सन हम सीख रहे हैं, उनको भी आज हम उनकी एक लिस्ट कंप्लीट करेंगे। इसके अलावा हम एक बहुत खूबसूरत हदीस की रोशनी में सूरतुल फातिहा से एक बहुत ही मुख्तलिफ अंदाज में सूरतुल फातिहा को कुरान में पढ़ने के लिए इंस्पिरेशन भी लेंगे। ग्रामर पार्ट में भी आज हम एक नई चीज़ शुरू करेंगे और आज हम अपने लेफ्ट हैंड का इस्तेमाल करेंगे, यानी हम मुन्नस के कुछ अल्फाज सीखेंगे। अभी तक तो हम मुज़क्कर के अल्फाज पे ही फोकस करे थे। तो हम आगाज़ करेंगे सूरतुल फातिहा की तिलावत सुनने से, और तिलावत सुनते हुए आप लोगों ने अब तक इसके बारे में जो भी समझा है उसको तसव्वुर के साथ, एहसास के साथ, और वो जो हमारा 4 स्टेप फार्मूला था ना, जो हमारा लोगो था, दुआ, एहतसाब, प्लान, तबलीग, उस पे अप्लाई करते हुए आप यहाँ तक की आयात पे तो अच्छी तरह गौर कर सकते हैं जो हमने लास्ट टाइम पढ़ी थी, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उसके बाद आज जो हम आयात पढ़ेंगे उनको भी तवज्जो से सुनिएगा, और उसके ऊपर हम आगे मजीद उसकी वजाहत देखते हैं। तो पहले तिलावत को सुन लें पूरी तवज्जो से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमीन। तो यहाँ तक हम लास्ट टाइम पढ़ चुके हैं। हमने देखा था कि जब हम सूरतुल फातिहा की पहली 3 आयात यानी बिस्मिल्लाह के बाद जब पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन, यहाँ तक हम अल्लाह ताला के बारे में बात कर रहे हैं। अल्लाह की हमने तारीफ की, अल्लाह ताला को के बारे में हमने ये बात की कि अल्लाह ताला बदले के दिन के मालिक हैं, यौमिद्दीन के मालिक हैं। उसके बाद हमने जब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहा, तो इसका मतलब है कि हमने डायरेक्टली अल्लाह ताला से इस मकाम पे आके गुफ्तगू शुरू कर दी, यानी हम अल्लाह ताला से इस वक्त हम कलाम है डायरेक्टली। तो जब हमने कहा कि हम आप ही की इबादत करते हैं और आप ही से मदद चाहते हैं, तो एक तरह से हमने तमहीद बांधी, और आगे हम क्या कह रहे हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें हिदायत दे रास्ते की सीधे। इहदिना क्या है कि 2 अल्फाज का यानी मुरक्कब है, 2 टुकड़े हैं। इहदी का मतलब है हिदायत दे, ये एक वर्ब है जो कि रिक्वेस्ट करने के लिए यूज हो रहा है, एक ये फेल है, इहदी हिदायत दे, ना हमें। तो बज़ाहिर देखने में ये एक लफ्ज लग रहा है, लेकिन असल में इसके 2 पार्ट्स हैं। तो ये जो टुकड़ों का कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर भी आप लोग थोड़ी सी तवज्जो रखिए, और अपने पास नोट्स में भी इसको फर्दर अपने तरीके के साथ आप इसको नोट डाउन कर लिया करें, लिख लिया करें। यहाँ पे आप एक लाइन भी लगा सकते हैं ताकि आपको याद रहे कि इहदी एक अलग वर्ड है और ना एक अलग वर्ड है, लेकिन अरबिक में इनको इस तरह से जोड़ के लिखा जाता है। तो हिदायत दे हमें, हिदाया, हुदा, ये वर्ड्स हमने सुन रखे हैं। हिदायत का मतलब है कि रास्ता दिखा और रास्ते पर चला, यानी इसमें दोनों माने पाए जाते हैं। सिर्फ इतना नहीं है कि हमें रास्ता दिखा दें, बल्कि हमारी इस तरह से मदद करें कि हमें उस रास्ते पर चला भी दें। यानी एक होता है ना कि कोई हमसे रास्ता पूछता है तो हम उनको सिर्फ रास्ता बता देते हैं, कोई मैप बता दें हम कि इस तरफ चले जाएं, यहाँ से मुड़ जाएं, यहाँ से आप,
لیکن ایک یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی کی اتنی زیادہ مدد کریں کہ ہم ان کو اس راستے پر چلا دیں یا ہم ان کا ہاتھ پکڑ کے وہاں تک لے جائیں. سپوز کسی بلڈنگ میں کوئی راستہ ڈھونڈ رہے ہیں کسی آفس کا, تو ایک تو ہوتا ہے کہ ہم بتا دیں کہ لفٹ لے لیں اور جیسے یوں چلے جائیں, اور ایک یہ ہوتا ہے کہ ہم کہیں کہ آئیے آپ کو چھوڑ دیتے ہیں. تو جب ہم چھوڑ دیں گے تو آبویسلی ان کے لیے بالکل آسان ہو گیا اور شور ہو گیا کہ وہ صحیح جگہ پہ پہنچے. تو ہدایت کا مطلب ہوتا ہے راستہ دکھانا, راستے پہ چلانا, اور ایون اس میں یہ معنی بھی پایا جاتا ہے کہ منزل پہ پہنچا دینا. ہدایت کہاں سے ملتی ہے؟ قرآن سے ملتی ہے. قرآن ہدایت ہے. قرآن ہمارا ہادی ہے. ہادی ہوتا ہے ہدایت دینے والا, یعنی ہمارا ہادی کون ہے؟ قرآن ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہیں قرآن کے ذریعے ہمیں ہدایت دے رہے ہیں. اور ہدایت للناس ہے, لوگوں کے لیے بھی ہدایت ہے, اور ہدی للمتقین ہے, یعنی ہدی للناس اور ہدی للمتقین, عام تمام انسانیت کے لیے بھی قرآن ہدایت ہے, اور متقین کے لیے تو ہدایت ہے ہی. ہم کس چیز کی ہدایت مانگ رہے تھے؟ اہدنا, ہم نے آگے کہا تھا الصراط, راستے کی. الصراط, صراط کا مطلب راستہ. یہ قرآن میں 45 ٹائمز یہ ورڈ آیا ہے. یہ یہاں پہ جو ڈیٹا ہوتا ہے اس کو بھی آپ لوگ ایک نظر اس پہ بھی رکھا کریں. اس راستے کی فردر ایکسپلینیشن ہے, اس کی صفت بیان کی گئی ہے. وہ راستہ کون سے ہے؟ سیدھا راستہ, المستقیم, سیدھا. دیکھیں یہ جو اسٹریٹ لائن لگی ہوئی ہے, نہ دائیں جانا ہے نہ بائیں جانا ہے, کہیں مڑنا نہیں, کچھ کرنا نہیں, بالکل سیدھا راستہ ہے جس کی ہم نے اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگی. اور یہ جو ال ہے, الف لام لگا ہوا ہے صراط کے ساتھ, تو ال کا مطلب ہے وہ خاص, دی. ہم نے پڑھا تھا نا کہ جیسے الحمدللہ میں ہم نے پڑھا تھا, کیا کیا تھا کہ الحمد کا مطلب تھا کہ خاص تعریف اور خاص شکر اللہ کے لیے ہے. اور ساتھ میں ہم نے گرامر پارٹ میں یہ بھی دیکھا تھا کہ ال یعنی الف لام کسی بھی اسم کے ساتھ جب لگتا ہے تو اس کو خاص بنا دیتا ہے, اور یہ اسم کی ایک اہم ترین نشانی بھی ہے. تو الصراط کے بعد جو اس کی فردر اس کی صفت بیان کرنے کے لیے ورڈ آ رہا ہے المستقیم, تو اس کے ساتھ بھی الف لام لگا ہوا ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھا تھا کہ الشیطان اور الرجیم دونوں ورڈز جب ایک دوسرے کے بعد الرجیم الشیطان کے بعد آیا تو اس کے ساتھ بھی الف لام لگا ہوا تھا, کیونکہ الشیطان پہ بھی الف لام تھا. وہاں پہ ال کا مطلب تھا شیطان کی جنس, یعنی ہر قسم کے شیطان, اور یہاں پہ ال کا مطلب ہے وہ خاص. یعنی ال کے ہم نے دو طرح سے میننگز دیکھے تھے, الحمد والا میننگ اور الصراط والا میننگ سیم میننگ ہے, یعنی خاص. عام سے خاص بنانے کے لیے الف لام لگ گیا, جیسے انگلش میں بھی عام چیز کو, کتابوں کو ہم کہتے ہیں آ بک, اور الکتاب کو کہتے ہیں دا بک. تو یہ وہی کانسیپٹ ہے. ہم سیدھے راستے کی ہدایت مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو مسلمان ہیں, ہو سکتا ہے نا ہمیں یہ کنفیوژن ہو کہ ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو ہدایت پر ہی ہیں, ہمیں ہدایت مانگنے کی ضرورت کیسے ہے؟ تو آپ دیکھیے کہ اگر ایسی بات ہوتی تو پھر تو یہ سورہ یا یہ دعا یہ تو پھر نان مسلمس کے لیے ہوتی. تو ہمیں تو یہ دعا یہ سورہ پڑھنے کے لیے اتنی تاکید ہے کہ ہم نے ہر نماز کی ہر رکعت میں یہ سورہ پڑھنی ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, لیکن مسلمان ہونا ہدایت کا پہلا قدم ہے. یعنی ہدایت کی سیڑھی پر یہ ہمارا پہلا قدم رکھا گیا ہے اللہ کی رحمت سے, اللہ کی مدد سے. اس کے بعد ہم نے اس ہدایت کے لیے اپنی کوشش, اپنی جدوجہد جاری رکھنی ہے, اس ہدایت کے اوپر استقامت اختیار کیے رکھنی ہے, اس کے لیے محنت کرنی ہے, اس کے لیے کوشش کرنی ہے. ہمیں ہدایت کی ہر وقت ضرورت ہوتی ہے, اور ہدایت یہ ایسی چیز بھی نہیں ہے کہ آج ہم نے ہدایت اس وقت مانگ لی ہے تو یہ پرماننٹلی ہم سمجھیں کہ اب ہم ہدایت یافتہ ہی ہو گئے ہیں. ہدایت ملتی ہے, اس کو کہا جاتا ہے پیرشیبل ایک کموڈٹی ہے کہ ملتی ہے ہدایت, لیکن اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسا نظام بنا رکھا ہے, اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے کہ ہمیں بہت سی ڈسٹریکشنز کا سامنا کرنا ہی پڑتا ہے. ہمارے ساتھ شیطان ہوتا ہے جو ہمیں سیدھے راستے سے بھٹکانے میں ہر وقت اپنی کوشش میں لگا رہتا ہے. ہم نے ابھی اعوذ باللہ سے پڑھنا شروع کیا نا شیطان کے بارے میں, تو ہم نے تو ہر وقت شیطان کے بارے میں بہت کانشیس رہنا ہے. تو اس لیے ہمیں ہدایت کی اتنی ضرورت ہے کہ ایون جو ہم نماز پڑھتے ہوئے اہدنا الصراط المستقیم کہہ رہے ہیں نا, تو اس نماز کو بھی اچھا پڑھنے کے لیے, بہتر پڑھنے کے لیے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہی کی ضرورت ہے.
اور نماز کے بعد جیسے ہی ہم دنیا کے کاموں میں لگیں گے، گھر میں، آفس میں، کہیں پہ بھی، تو ڈیفینیٹلی ہمیں ہدایت ہی کی ضرورت پڑے گی کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم نے کیا کام کس وقت کرنا ہے، کیا فیصلہ کرنا ہے، کیا بات کرنی ہے۔ اور ہدایت ملتی کہاں سے؟ دو اہم ترین سورسز جو ہدایت کے ہیں وہ کیا ہے؟ ایک قرآن ہے اور ایک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، احادیث ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ یہی دو ہدایت کے سورسز ہیں۔ اب ہم ہدایت مانگتے ہیں جب سورۃ الفاتحہ میں، تو اس کے بعد ہم قرآن کا کچھ حصہ پڑھتے ہیں نماز میں، یا امام صاحب جو ہیں وہ قرات کرتے ہیں جب ہم باجماعت نماز پڑھتے ہیں۔ تو اگر وہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آئے تو ہم نے جو ہدایت مانگی اور اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں ہمارے سامنے قرآن پیش کر دیا اور ہمیں وہ سمجھ ہی نہ آ رہا ہو، تو یہ تو بہت بڑا لاس ہے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ قرآن کو سمجھنا صرف ضروری ہی نہیں بلکہ یہ ایمرجنسی ہے۔ دیکھیے، جب بھی کوئی ایمرجنٹ سچویشن ارائز ہوتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنی ترجیحات کو اس کے مطابق سیٹ کر لیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ پہلے یہ امپورٹنٹ کام آ گیا، یہ پہلے کر لیں اور باقی کام بعد میں کر لیں گے۔ تو قرآن کو اپنے لیے، قرآن کو سمجھنا، اس کو اپنے لیے ایمرجنسی بنا لیں کہ یہ تو سب سے پہلے سیکھنا ہی سیکھنا ہے، اور باقی کے کام انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خود ہی ہمارے لیے آسان کر دیں گے۔ ہدایت نہ ہوئی تو کیا ہوا؟ گمراہی، یعنی ہم گمراہی میں پڑ گئے، یعنی کہ دلالت، ہدایت کی ضد ہے دلالت۔ اور شیطان کا تو کام ہی یہ ہے کہ وہ ہمارے دل میں شک ڈال دے یا غلط خواہشات کے پیچھے ہمیں لگا دے تاکہ ہم اپنی دنیا کو بھی خراب کر لیں اور آخرت کو بھی۔ تو ہم سورۃ الفاتحہ میں سے جو عادات اپنے لیے لسٹ ڈاؤن کر رہے ہیں، آج ہم عادت نمبر 10 پہ پہنچتے ہیں، اور ہم ایک عادت بنا لیتے ہیں آج سے کہ میں ہر کام میں اللہ تعالیٰ سے ہدایت طلب کروں گا، یعنی صحیح رستہ معلوم ہوگا اور اس پہ چلنے کی توفیق مجھے ملے گی تو ہی میں ہدایت کے مطلب راستے پر ہوں گا، ہدایت کو ڈیزرو کروں گا۔ تو تصور اور احساس تو ہمارا ایک بہت امپورٹنٹ ایک پہلو ہے، جس طریقے سے بھی ہم یہاں پہ پڑھے ہیں۔ تو جو کچھ بھی ہم نے پڑھا، اس وقت ہم سیدھے راستے کی اللہ تعالیٰ سے ہدایت ہم نے مانگی، تو اس کو تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیں۔ اور دعا کا مطلب ہے کہ اس بات کو دعا کے انداز میں مانگیں، اس کو کیجولی نہیں کہنا اہدنا الصراط المستقیم، بلکہ ایسے مانگیں جیسے اللہ تعالیٰ سے ہم بیگ کر رہے ہیں کوئی چیز ہمیں اس کی ضرورت ہے، ہمارے اندر اس چیز کی کمی ہے، ہمارے لیے بہت اہم ہے، اس انداز سے مانگیں۔ تو ہم پڑھیں گے اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا ہدایت دے ہمیں، الصراط راستے کی، المستقیم سیدھے، اور رننگ میں ہم اس کو پڑھیں گے اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں ہدایت دے سیدھے راستے کی۔ تو علم یعنی کہ اس آیت کو آپ نے سیکھا، اب آپ اس کو سکھا دیجیے۔ صراط کے بارے میں بھی دیکھیے، جیسے کہ ہم نے دیکھا، پہلے ہم نے دیکھا تھا الصراط، اب دوبارہ سے اگلی آیت میں آ رہے ہیں صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا انعام کیا تو نے ان پر۔ تو یہاں پہ اسی صراط کو فردر اس کو ایکسپلین کیا گیا ہے کہ وہ راستہ، وہ جو سیدھا راستہ ہے، وہ کون سا راستہ ہے؟ اصل میں یہ وہ راستہ ہے، یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جو انعام یافتہ لوگ تھے۔ تو صراط وہی مستقیم یعنی سیدھا راستہ، خط مستقیم ہم اردو میں کہتے ہیں نا، اسٹریٹ پاتھ، سیدھا راستہ، جو کہ ڈائریکٹلی ہمیں حق کی طرف لے کے جاتا ہے، جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لے کے جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات کے عین مطابق جو راستہ ہے۔ اللہ زینہ کے ورڈ سے بھی آپ لوگ واقف ہوں گے، اکثر قرآن میں تلاوت کرتے ہوئے 1000 سے زائد مرتبہ یہ ورڈ آیا ہے، اور اس کا واحد ہوتا ہے الذی، الذی، الذین۔ الذین ایک جمع کا لفظ ہے، اور یہ جمع کی ایک مختلف شکل ہے، الذی سے الذین۔ الذین کیا ہے کہ یہ کنیکٹنگ ورڈ ہے، یعنی راستے کی بات ہو رہی ہے۔ اب راستہ کیا ہے؟ ان لوگوں کا، تو ان لوگوں کا یا وہ لوگ جو، یہ کانٹیکسٹ کے مطابق تھوڑا سا اس کی ٹرانسلیشن ایڈجسٹ ہوتی رہتی ہے الذین کی۔ الذین ان لوگوں کا راستہ، کن کا راستہ؟ انعمت، انعام کیا تو نے۔ انعام نعمت کے ورڈ سے آپ واقف ہیں، اور انعمت میں آپ
اپنے پاس نوٹس میں لکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ انتا لکھ لیں. اگر آپ اس کو انتا کے ساتھ تھوڑا سا ریلیٹ کر لیں تو انتا کا مطلب ہوتا ہے نا انتا تم, تو انعام کیا تم نے یعنی تو نے, اللہ تعالیٰ نے. آپ کہہ لیں یا تو کہہ لیں اس سے فرق نہیں پڑتا. اللہ تعالیٰ کو تو کہنا اپنائیت کے اظہار کے لیے ہوتا ہے. علیہم بھی اگین 2 ٹکڑوں پر مشتمل ہے, علا اور ہم. علا کا مطلب پر, یہ ایک حرف ہے, لیٹر ہے, اور ہم کا مطلب ان یا ان ہو سکتا ہے. اور یہ اصل میں وہی ہوا اور ہم والا ہم ہے, یعنی وہ سب, ٹھیک ہے, وہ سب, لیکن یہاں پہ ان پر کے طور پہ استعمال ہوا ہے. یہ اردو کی ٹرانسلیشن تھوڑی سی ایڈجسٹ ہو رہی ہے یہاں پر, اور اصل میں یہ ہم ہے لیکن یہ ہم بن گیا ہے. جس طرح ہم نے دیکھا تھا نا ربو اور ربو ہم کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ یہ کبھی کبھار ربی ہی اور ربی ہم بھی بن جاتے ہیں. تو اسی طرح سے یہ علا کے بعد ہم بن گیا. اصل ورڈ عربی کا وہی ہے جو ہوا اور ہم میں ہم نے پڑھا. تو یہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں, ان کا راستہ کیا ہے, اس کو دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کے اوپر اپنے خاص انعامات کیے ہیں, ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے. لیکن خاص طور پر 4 گروہ آپ دیکھ لیں جن پہ اللہ تعالیٰ کا خاص انعام ہے. انبیاء, صدیقین, شہداء اور صالحین. انبیاء کے بارے میں تمہیں پتہ ہی ہے کہ انبیاء تو سب سے افضل لوگ تھے دنیا میں. اور صدیقین کے بارے میں دیکھیے کہ جن لوگوں نے فوراً حق کی تصدیق کر دی, حق کو حق مان لیا اور اس کے اوپر کوئی بھی سوال نہیں کیا, وہ صدیقین کہلائے. جس طرح حضرت ابو بکر صدیق کا لقب بھی اسی سے ہے. شہداء وہ ہیں جنہوں نے اپنی جان, مال, اولاد, ہر چیز دین کے راستے میں, حق کے راستے میں قربان کی. اور صالحین عام نیک لوگ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے اوپر اپنی زندگی گزاری اور بہت سی قربانیاں دیں. تو اس گروہ میں سے, ان 4 کیٹیگری میں سے اگر ہم دیکھ لیں تو اگر ہم انبیاء چونکہ سب سے افضل ہیں تو ہم انبیاء کے راستے کا تھوڑا سا انالیسس کریں کہ انبیاء کا راستہ کیا تھا. کیونکہ بات ہو رہی ہے نا کہ انعام یافتہ لوگوں کے راستے پہ مجھے چلا دیں, تو وہ انعام یافتہ لوگوں میں سب سے بہترین لوگ انبیاء تھے. ان کا راستہ کیا تھا کہ ان کو ہم 4 اگر پوائنٹس کے حوالے سے دیکھیں کہ ان کے اعمال کیسے تھے, ان کے دل کے اعمال کیسے تھے, ان کے ظاہری اعمال کیسے تھے. دل کے اعمال میں یعنی ان کا عقیدہ, ان کا ایمان, ان کا توکل, اور ظاہری اعمال میں جو بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات تھے, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, ایوری تھنگ. انہوں نے دعوت دی, اپنی پوری زندگی اسلام کی دعوت دینے میں انہوں نے لگا دی. انہوں نے لوگوں کا تزکیہ کیا. تزکیہ سے مراد کہ لوگوں کو پاک کیا. کیسے پاک کیا؟ لوگوں کے عقیدے کو, ایمان کو, اعمال کو, اخلاق کو انہوں نے پاک کیا. ان کی درستگی کی, ان کی تعلیم و تربیت کی, نیکی کا حکم دیا, برائی سے روکا, یعنی کہ خاندانوں میں, معاشرے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو امپلیمنٹ کرایا. تو اس آیت کی روشنی میں ہم کیوں نہ ایک اور عادت سیکھ لیں کہ ہم چونکہ انعام یافتہ لوگوں سے انسپائر ہو رہے ہیں نا, تو ہم یہ عادت بنا لیں کہ ہم ہمیشہ اچھے ماڈلز, اچھے لوگوں کو ہی فالو کریں گے, ان کو آئیڈیلائز کریں گے اور ان کے طریقے پہ چلنے کی کوشش کریں گے, اور اسی کے مطابق ہم اپنی لائف کے سارے پلانس بنائیں. اس آیت کو تصور اور احساس کے اسی فارمیٹ پہ لا کے ہم اپلائی کریں اور ہم اس کو سمجھیں. تو کیا اس کا ترجمہ ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم, صراطا راستہ, الذین ان لوگوں کا, انعمت انعام کیا تو نے, علیہم ان پر. صراط الذین راستہ ان لوگوں کا, انعمت علیہم انعام کیا تو نے ان پر. اور کمبائنڈ اس کی ٹرانسلیشن کیا ہوگی؟ صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا انعام کیا تو نے ان پر. اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں انعام کیا تو نے جن پر, ہم اپنی سمجھنے کے لیے. اگلی آیت کو دیکھتے ہیں. غیر المغضوب علیہم, غیر نہ, المغضوب غضب کیا گیا, علیہم ان پر. غیر کا لفظ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں, جس طرح کچھ لوگ آج کلاس میں حاضر ہوں گے اور کچھ لوگ غیر حاضر ہوں گے, تو غیر کا مطلب ہے نہیں.
یا اس کے علاوہ اگر کسی کو ایکسیپشن دینی ہو تو اس میں بھی غیر کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پہ ایک طرح سے ایکسیپشن دی جا رہی ہے کہ انعام یافتہ لوگوں کی بات ہو رہی تھی نا, ساتھ میں پھر فردر ایکسپلین کیا جا رہا ہے کہ ان کا راستہ نہیں جن پر غضب کیا گیا. المغضوب کے ورڈ کو دیکھیے کہ یہ کیسا ہے, ساؤنڈ میں کیسا ہے, مظلوم کی طرح مغضوب. ہم نے دیکھا تھا کہ عربک میں ورڈز کو ہم ان کا جو پیٹرن ہوتا ہے کہہ لیں, یا ان کا مولڈ ہے, یا ان کی ساؤنڈ ہے, اس کے حوالے سے بھی ہم ان کے میننگز کو تھوڑا سا سمجھتے بھی ہیں اور ڈفرینشیٹ بھی کرتے ہیں. جس طرح ہم نے دیکھا تھا رحمان اور رحیم میں اس کا جو پیٹرن ہے یا اس کی ساؤنڈ ہے, تو رحمان کے معنی میں شدت کا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے اور رحیم کے معنی میں تسلسل پایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ شدت سے رحم کرنے والے ہیں تو رحمان ہیں, اور مسلسل رحم کرنے والے ہیں تو رحیم ہیں. تو اسی طرح اگر اس ورڈ کو دیکھا جائے مغضوب کو, تو یہ مظلوم کی طرح ہے. تو ظالم کون ہوتا ہے؟ جس پر جو ظلم کرتا ہے کسی پر, جو ڈوور ہے, اس یعنی ایکشن کر رہے ہیں, اس فعل کا ڈوور ہے ظالم. اور مظلوم وہ ہے جس پر ظلم کیا گیا. اسی طرح سے عابد وہ ہے جو عبادت کرتے ہیں, معبود وہ ہے جس کی عبادت کی جاتی ہے. اسی طرح سے غاضب کون ہوگا؟ جو غصہ کرتا ہے, ناراض ہونے والا غاضب. اور مغضوب وہ ہے جس پر غضب کیا گیا. اس کو مغضوب بھی پڑھ سکتے ہیں, مغضوب بھی پڑھ سکتے ہیں. تو اس ورڈ کے میننگ کو آپ تھوڑا سا اس طرح کی کچھ ایکسرسائز کر کے پہچان سکتے ہیں. اردو میں بہت الفاظ اس طرح کے استعمال کرتے ہیں, ناصر سے منصور, کوئی بھی ورڈز آپ اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس پیٹرن کے اوپر جو ورڈز آئے ہیں ان میں کسی کام, ان کے اوپر کوئی کام ہوا ہے, کوئی کام کیا گیا ہے. علیہم ان پر, یہ بالکل ویسے ہی ہے جس کو ہم نے پہلے دیکھا کہ یہ دو ٹکڑے ہیں اور یہ کمبائن ہو جاتے ہیں, لکھنے میں یہ کمبائن ہو جاتے ہیں لیکن ویسے یہ دو ٹکڑے ہیں. وَلَضَالِّينَ, اسی بات کو کمپلیٹ کیا کہ نہ تو وہ لوگ, ان لوگوں کا راستہ ہمیں چاہیے جن پر آپ کا غضب ہوا, اور نہ ہی ان لوگوں کا راستہ ہم مانگ رہے ہیں جو کہ گمراہ ہوئے. وَلَضَا, اور نہ الضَّالِّينَ جو گمراہ ہوئے, ولا اور نہ الضالین جو گمراہ ہوئے. وا اور لا سے تو ابھی تک ہم بہت اچھی طرح واقف ہو گئے ہیں. وا اور لانا یہ دونوں حروف ہیں, اور دیکھیں قرآن میں یہ 1600 سے زائد مرتبہ آ رہے ہیں یہ ورڈز. ضالین کی آپ ساؤنڈ کو اگر دیکھیں, شیپ کو دیکھیں, تو یہ دیکھیں اس کے اینڈ میں یا نون آ رہا ہے, جس طرح مسلمین کے اینڈ میں بھی یا نون آ رہا تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک واحد, یہ ایک جمع کا لفظ ہے. اب ہم اس کے واحد پہ جائیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اس کا واحد ہے دال. دال ہوتے گمراہ ہونے والا ایک سنگولر, ایک واحد انسان, اور ضالین وہ لوگ جو گمراہ ہوئے. اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے دلالت کی فارم میں. تو اگر ضالین ہم نے دیکھا تو اس کا مطلب ہے کہ ایک اس کی فارم ضالون بھی تو ہوتی نا. تو دو ہم نے جمع کی فارمز پڑھی تھی نا, مسلمون, اس کی طرح ضالون, اس کے اوپر زبر بھی کر سکتے ہیں اور اس کو سائلنٹ بھی پڑھ سکتے ہیں, ضالون اور ضالین. تو جیسے کہ مسلمون کی واحد تھی مسلمون, اسی طرح ضالون کی واحد ہے ضالون. پھر مسلمن اور مسلمین کی جمع تھی ضالین. تو اس کا مطلب ہے کہ ضالین کا ہم واحد جا کے دیکھیں گے تو ہمارے لیے واحد اس طرح سے اس شکل میں ہمیں مل جائے گا, ضالن اور ضالین, یعنی مسلمن مسلمین. ان کی فردر پریکٹس بھی ہم کریں گے گرامر کے پارٹ میں, ہم پہلے بھی کر چکے ہیں. یہ مذکر کے الفاظ کی جمع بنانے کا ایک فائدہ ہے. اور یہاں سے گرامر کی چیزوں کو بھی ہم اگر تھوڑا سا اپلائی کرتے رہیں تو اسم کی پہچان ہے نا کہ اس کے اینڈ میں یا تو تنوین ہوگی, یعنی دو پیش ہوں گی, یا دو زبر ہوں گے, یا دو زیر ہوں گے, ٹھیک ہے. اور اسم کی ایک اور پہچان ہے کہ اس کے اینڈ میں یا تو واو نون ہوگا یا نون ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ یہ اسم ہے, ناؤن ہے, ٹھیک ہے. اور یہ وا اور لا جو ہیں یہ حروف ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم اپنے گرامر کے حصے میں پڑھے ہیں آلریڈی. کچھ اسباق ہمیں یہاں سے بہت اچھے اسباق ہمیں مل رہے ہیں, غور سے دیکھیے کہ غیر المغضوب علیہم میں یہ کون لوگ تھے جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا؟ یہ وہ لوگ تھے جو جانتے تھے مگر عمل نہیں کرتے تھے. جانتے تھے یعنی دین کا علم رکھتے تھے, حق کا علم ان کو معلوم تھا, لیکن پھر بھی وہ اس پر عمل نہیں کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اپنا غصہ کیا, اللہ تعالیٰ ان پہ غضبناک ہوئے, ناراض ہوئے,
اور اگر اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں تو انسان کی نہ دنیا سنور سکتی ہے اور نہ ہی آخرت۔ اور مغضوب کے علاوہ جو دوسری کیٹیگری ہے، جو دوسرا گروہ ہے، وہ ضالین کا ہے۔ دو چیزوں کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ پہلے تو انعام یافتہ لوگ تھے، وہ تو ہم نے دیکھ لیے کہ وہ لوگ تھے، وہ خوش قسمت لوگ تھے جن پہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا، جو کہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کی ہم نے کیٹیگریز کو تھوڑا سا دیکھا تھا۔ اس کے بعد دو اور گروہ بتائے گئے کہ جن کے راستے پہ ہم نے نہیں چلنا۔ ہم اس طرح سے اس میں ایک تاکید آ رہی ہے کہ ان لوگوں کا راستہ نہیں ہمیں چاہیے جن پہ آپ کا غضب ہوا، اور وہ لوگ جو کہ ضالین تھے۔ ضالین کون تھے؟ آئیے ضالین کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ یہ وہ لوگ تھے جو جانتے ہی نہیں تھے، یعنی انہوں نے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی، حق کو نہیں جانا، قرآن کو نہیں سمجھا، دین کو نہیں پڑھا، نہیں جانا، حدیث کو نہیں پڑھا، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ قرآن اور حدیث ہی ہدایت کے مین سورسز ہیں۔ انہوں نے اس کے بارے میں کوئی کوشش نہیں کی، اپنی زندگی میں کوئی وقت ہی نہیں لگایا، فکر ہی نہیں کی کسی بات کی کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، اور علم حاصل کرنے کے لیے ان کی کوئی ترجیح ہی نہیں تھی ان کی لائف میں۔ تو یہ وہ دو گروہ ہیں کہ جن کی طرح ہم نے نہیں بننا اور جن کے راستے پہ ہم نے نہیں چلنا۔ اور ہم اپنا بھی احتساب کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن ہمارے گھر میں ہے اور ہم ضالین میں شمار ہو جائیں، گمراہ ہو جائیں، بھٹکتے پھریں۔ اور ہو سکتا ہے ہم اس کے لیے یہ ریزن بنا کے بیٹھے ہوں کہ ہمیں تو عربی زبان نہیں آتی، تو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں، لیکن ساتھ دعا کے ساتھ کوشش بھی کریں۔ قرآن کو سیکھنا کون سا مشکل ہے آج کے وقت میں، جبکہ اتنے آسان طریقے اب قرآن کو سیکھنے کے لیے ہمارے پاس موجود ہیں۔ تو جسٹ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم نے سنجیدہ ہو کے پلان بنانے ہیں، اس کے لیے وقت نکالنے ہیں، اور اس کے لیے ہم موٹیویشن دیتے رہتے اپنے اس کورس میں بھی۔ تو ہم کیوں نہ یہاں سے ایک اور خوبصورت آخری عادت سورۃ الفاتحہ سے لے لیں کہ یہ جو ضالین کی اور مغضوب لوگوں کی بات ہوئی، تو ہم دعا کریں اور ایک عادت بنا لیں کہ یہ جو برے لوگ ہیں، برے ماڈلز ہیں، ان سے ہم نے اوائڈ کرنا ہے، ان سے ہم نے فاصلہ اختیار کرنا ہے، ہم نے ان کی پیروی نہیں کرنی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ایسے لوگوں کی صحبت میں رہیں تو ہم انہی کی طرح ہو جائیں۔ تو تصور اور احساس کے ساتھ اور دعا کے انداز میں اس کو دہراتے ہیں، وَلَضَّالِّينَ، وا اور لا نہیں، الضالین جو گمراہ ہوئے، وَلَضَّالِّينَ اور نہ وہ جو گمراہ ہوئے، یعنی اس کا کنیکشن پیچھے سے ہی چل رہا ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کا راستہ نہیں جو گمراہ ہوئے۔ اس لوگوں کے اوپر اب آپ لوگوں نے جو کچھ بھی پڑھا، اس کو اپنی سوچ، اپنی سمجھ کے مطابق آپ لوگ اپلائی کریں۔ سورۃ الفاتحہ پوری کی پوری دعا ہے۔ مطالعہ کے بعد اپنے تصور میں لائیے، احساس میں لائیے، شروع سے جیسے اللہ تعالیٰ کے رحمان اور رحیم ہونے کا کانسیپٹ، اور پھر اللہ تعالیٰ کے مالک یوم الدین ہونے کا کانسیپٹ، اس کا احساس کریں، امیجن کریں، دعا کے انداز میں اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگیں، اپنا احتساب کریں کہ میں کس مقام پہ کھڑا ہوں، اپنے لائف میں بہتری لانے کے لیے پلان بنائیں اور تبلیغ کریں۔ اور یہ جو اہدنا الصراط المستقیم تھا، اور اس سے پہلے ایاک نعبد و ایاک نستعین تھا، اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی اور مزید میں ایک بات کروں گی۔ اب ہم نے چونکہ سورۃ الفاتحہ کو کنکلوڈ کیا ہے تو اس کی تلاوت ایک تو بس سنیں گے، لیکن میں یہاں پہ یہ ٹرانسلیشن کے بغیر آ رہی ہے، یہاں پہ اس کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اس میں ہم نے کیا کیا کی ورڈز اپنے ذہن میں رکھنے ہیں تلاوت سنتے ہوئے، اور ایک دو اور کانسیپٹس جیسے کہ میں نے ابھی ذکر کیا۔ پہلے دیکھیے کہ جب ہم نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا ہے، اس کا مطلب ہے کہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی، کس سے؟ شیطان سے جو کہ مردود ہے، الشیطان الرجیم۔ ٹھیک ہے، ایک تو اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور اس کے مطابق ہم نے جو عادت ڈیرائیو کی تھی، کیا عادت تھی کہ ہم ہر کام کے آغاز میں تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اور اس میں بھی ہم نے عادت کیا بنائی تھی کہ ہم ہر کام کے آغاز میں بسم اللہ پڑھیں گے، اور الرحمن اور الرحیم کے بارے میں عادت بنائی تھی کہ ہم
اللہ تعالیٰ کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ رکھیں گے. اور رحمان کا معنی اور رحیم کا معنی ہم نے اس میں کمپیریزن کیا تھا, شدت اور تسلسل کا معنی پائے جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے, الرحمن اور الرحیم اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو رب ہے العالمین کا. تو یہاں پہ الخاص کے معنی میں آ رہا تھا, خاص تعریف اور خاص شکر اللہ کے لیے جو رب ہے عالمین کا. تو ہم نے یہاں سے کیا عادت ڈرائیو کی تھی کہ ہم ہر کام میں اللہ کا شکر ادا کریں گے اور اللہ کی تعریف کریں گے. تعریف اور شکر کی ہم نے عادات یہاں سے اپنائی تھی. الرحمن الرحیم جب دوبارہ یہاں پہ آ رہا ہے تو ہم نے یہاں سے یہ سیکھا کہ ایک حدیث کی روشنی میں کہ جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جاتا, تو ہم رحم کی عادت بنائیں گے, دوسروں پہ رحم کریں گے. مالک یوم الدین, جو مالک ہے بدلے کے دن کا, تو ہم ہر کام کا جو بھی پلان بنائیں گے وہ یوم آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے پلان بنائیں گے. اور الدین کا معنی ہم نے سیکھا تھا, اس کے دو معنی تھے, ایک تھا بدلہ اور ایک تھا نظام زندگی. اور یہاں پہ بدلہ مراد ہے, ٹھیک ہے. اور یوم کا مطلب تو ہمیں آتا ہی تھا, یوم کی جمع بھی ہم نے سیکھی تھی ایام. اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین, تو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. یہ جو ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے, اس کے بارے میں ایک پوائنٹ نوٹ کر لیں, شاید آپ کی بک میں تو نہیں ہے, لیکن اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اسلام کی مشن سٹیٹمنٹ ہے. پورے اسلام کی, دین اسلام کی مشن سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اور نعبدو کا نون اور نستعین کا نون آپ نحنو سے ریلیٹ کر لیں, اپنے پاس نوٹس میں لکھ لیا کریں کہ یہ نحنو سے آپ ریلیٹ کر لیں, یعنی یہ ہم کے لیے ہے, ہم عبادت کرتے ہیں تیری. اور ایاکا کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ یہ تاکیدی انداز ہے کہ نعبدو کا جو کا تھا وہ سٹارٹ میں لے آئے اور اس سے پہلے اییا جو ہے وہ سپورٹ کے لیے لگا. تو ہم نے یہاں سے بھی ایک عادت سیکھی تھی کہ ہم, بلکہ دو عادات تھیں, کہ ہم ہر کام عبادت کی نیت سے کریں گے اور ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی مدد چاہیں گے. اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم, یہ جو ہے آیت نمبر 6 سورۃ الفاتحہ کی, یہ سورۃ الفاتحہ کا خلاصہ ہے, مین تھیم ہے, مرکزی خیال ہے, جسٹ ہے یہ سورۃ الفاتحہ, کہ ہم سیدھے راستے کی اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگتے ہیں, ہدایت دیتے ہیں ہمیں سیدھے راستے کی. تو اگر آپ سے پوچھا جائے کہ سورۃ الفاتحہ کا ون لائنر سمری یا خلاصہ کیا ہے, تو آپ کہیں گے اہدنا الصراط المستقیم. اس کو عربک میں لکھنا بھی سیکھ لیں, بولنا تو ہمیں آتا ہی ہے, اس کو لکھنا بھی سیکھ لیں, اور عربک میں ہی اس کا اگر جواب دیں تو بہت اچھا لگے گا کہ ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی. یہ سورۃ الفاتحہ کا خلاصہ ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں سے ہم نے عادت بھی ایک سیکھ لی تھی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہر کام میں ہدایت مانگیں گے. اس کے بعد صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا جن پر آپ کا انعام ہوا. انعمتا کو ہم نے انتا سے ریلیٹ کر لیا, الذین کا مطلب ہے کہ وہ لوگ, اور یہ اسی الصراط کی ایکسپلینیشن ہے اس صراط, ٹھیک ہے. اور یہاں سے ہم نے ایک عادت سیکھ لی کہ ہم اچھے لوگوں کو اپنی زندگی میں اپنا رول ماڈل بنائیں گے, اور جو جن پہ, تاکہ ہم بھی انعام یافتہ لوگوں میں شامل ہو سکیں. اس کے بعد مزید اس راستے ہی کی تفصیل آ رہی ہے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ غضبناک ہوئے, کہ اللہ تعالیٰ غضبناک ہوئے, اور نہ ہی گمراہ ہونے والوں کا راستہ. تو یہاں سے ہم نے یہ بھی عادت ایک سیکھ لی تھی کہ ہم برے لوگوں سے ہمیشہ بری صحبت سے بچیں گے اور دور رہیں گے. اور اس میں غیر کا مطلب تھا کہ نہیں, المغضوب جو ہے وہ دیکھا تھا کہ جس کے اوپر اللہ غضب ہوا, اور ضالین, المغضوب الضالین کے بارے میں بھی ہم نے دیکھا کہ مغضوب وہ لوگ تھے جو جانتے بوجھتے ہوئے, یعنی سب کچھ جانتے تھے لیکن عمل سے کتراتے تھے, عمل نہیں کرتے تھے. جبکہ اس کے برعکس ضالین وہ گروہ ہے جنہوں نے بالکل توجہ ہی نہیں دی, حق کو جاننے کی کوشش ہی نہیں کی, نہ حق کو جانا تو پھر نہ ہی اس کے اوپر عمل کیا. تو یہ تھا سورۃ الفاتحہ کے. دیکھیں اس سلائڈ پہ ہم نے پوری سورۃ الفاتحہ کے الفاظ معنی کے حوالے سے بھی اس کو ہم نے سم اپ کیا, اور ساتھ میں ہم نے جو 12 عادات سیکھی ان کو بھی ہم نے ہر آیت کے ساتھ کنیکٹ کر کے سم اپ کر لیا. اس میں دیکھیے کہ آپ کو یہ عادات اس طرح سے یاد کرنے کی, میمورائز کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ نے صرف اس کو ہر آیت کے ساتھ ہی ریلیٹ کر لینا ہے, اور آپ کو خود بخود ان کے میننگس آتے رہیں گے. اس طرح مائکس میوٹ کر لیجئے جن کے بھی مائکس اوپن ہیں,
اور میں سورۃ الفاتحہ کو پلے کرتی ہوں. اب آپ نے سورۃ الفاتحہ کی تلاوت اس انداز سے سننی ہے کہ جو کچھ بھی آپ نے پڑھا ہے اس کو تصور اور احساس کے ساتھ غور سے سنیے، اپنے دل میں اتاریں اس کو، اس کے پیغام کو محسوس کریں، اس کے الفاظ کو جو ہے آپ سمجھنے کی اور اس کی پوری ایک انڈرسٹینڈنگ جس حد تک بھی ممکن ہو آپ اس کو ڈیولپ کریں، اور ساتھ ساتھ آپ کے ترجمہ بھی چلے اور ساتھ ساتھ وہ ساری جو عادات آپ نے ڈیرائیو کی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ چلے. تو اس کی تلاوت سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمین. تو سورۃ الفاتحہ کو اب آپ نے جس طرح سے سنا ہوگا یقیناً بہت فرق ہوگا اس سے پہلے جس طرح سے آپ سورۃ الفاتحہ پڑھتے تھے. خاص طور پہ آپ نے یہ ضرور یاد رکھنا ہے وہ جو ایک سوئچ آتا ہے نا کہ کب ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور کب ہم اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹلی بات کرنا شروع ہوتے ہیں. اور اللہ سے بات کرنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے. تو اس وقت ہماری توجہ کا کیا لیول ہونا چاہیے، کس طرح سے ہمارا فوکس ہونا چاہیے، کس طرح سے ہمارے اندر عاجزی اور شکر گزاری ہونی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم ڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں دنیا کی سب سے قیمتی ترین چیز، وہ کیا ہے؟ ہدایت. تو ایک بہت خوبصورت صحیح مسلم کی حدیث کی روشنی میں سورۃ الفاتحہ کے بارے میں کچھ مزید جانتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے اپنی نماز اپنے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر لی ہے، آدھی میری ہے اور آدھی میرے بندے کی ہے. میں اپنے بندے کو وہ دیتا ہوں جو وہ مجھ سے مانگے. یعنی آدھی نماز تو اللہ تعالیٰ نے ہماری اون کر لی ہے کہ آدھی میری ہے. اس کے بارے میں مزید دیکھتے ہیں کہ جب بندہ کہتا ہے، اس کا کمپیریزن دیکھیے کہ جب ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کا رسپانس کیسے دے رہے ہیں. جب ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے بندے نے میری حمد کی. الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا کی. مالک یوم الدین اللہ تعالیٰ نے میری بزرگی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. پھر ہم کہہ رہے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ تعالیٰ آگے سے کیا رسپانس کرتے ہیں کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، یعنی یہ ہمارے بیچ میں بات ہو رہی ہے. ہم ڈائریکٹلی بات کریں نا، آپ ہی کی ہم عبادت کرتے ہیں، آپ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فوراً دیکھیں کیسے اکنالج کیا کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ڈائریکٹلی بات ہو رہی ہے. اس کے بعد آپ کیا کہتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. جب آپ نے یہ پوری بات کی تو اللہ تعالیٰ نے آگے سے کہا کہ یہ میرے بندے کے لیے ہے، جو کچھ وہ مانگے گا سب کچھ اسے ملے گا. اب دیکھیں یہ تو ہمارے اوپر ہے نا کہ ہم نے کیا مانگا اور کس طرح مانگا، کس انداز سے مانگا. اگر ہم نے اس طرح مانگا جس طرح کوئی بھیک مانگتا ہے اور مانگنے کے آداب کو ہم نے ملحوظ خاطر رکھا تو اللہ تعالیٰ کیوں نہیں دیں گے. اللہ تعالیٰ نے تو وعدہ کر لیا ہے، کمٹمنٹ کر لیا کہ یہ تو میرے اور میرے بندے کے درمیان بات ہو رہی ہے. اب دیکھنا تو یہ ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے ہیں تو ہمارے اندر ہماری بات میں کتنی ڈیپتھ ہے، کتنا اخلاص ہے، کتنی سچائی ہے ہمارے اندر، ہمارے مانگنے کے انداز میں کیا خوبی ہے کہ اللہ تعالیٰ واقعی ہمیں دے دیں گے اور پھر اسی کے مطابق ہمیں دیں گے. جس طرح سے ہم مانگیں گے تو آج سے کیوں نہ ہم اپنے مانگنے کے انداز پہ بہت زیادہ توجہ دینے لگیں
کہ سورۃ الفاتحہ جب بھی ہم پڑھیں ہمیں پوری طرح سے پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے کہاں اللہ کے بارے میں بات کی، اللہ کی تعریف کی، بزرگی بیان کی، حمد و ثنا کی، پھر ہم نے اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ بات چیت شروع کر دی اور اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں اگر آپ کو واقعی چاہیے تو۔ کیا ہمیں نہیں چاہیے اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی؟ ہمیں تو ہر چیز اللہ ہی سے مانگنی ہے اور اللہ ہی سے چاہیے، اور اتنا بڑا موقع مل رہا ہے اور ہر نماز میں مل رہا ہے اور اس کی ہر رکعت میں مل رہا ہے، بار بار اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے رہے ہیں۔ ہدایت مانگو مجھ سے، ہدایت مانگو، میں دینے کو تیار ہوں۔ دیکھیں ہم انسانوں سے مانگتے ہیں تو انسان ہمیں کتنی دفعہ دے سکتے ہیں؟ تنگ آ جائیں گے بہت جلدی، کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا کہ کسی سے کچھ مانگتے رہیں، جبکہ اس کے برعکس اللہ تعالیٰ تو اتنا خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو انتظار میں بیٹھے ہیں کہ ہم ان سے مانگیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں دیں، دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ اون کر رہے ہیں ہماری اور اللہ تعالیٰ کی جو کانورسیشن ہے، اللہ تعالیٰ دیکھیں کیسے اون کر رہے ہیں کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان بات ہو رہی ہے، کتنی اللہ کی خوشی کا اظہار ہو رہا ہے کہ ہم ڈائریکٹلی اللہ سے بات کریں۔ ہم بات تو کریں اچھے طریقے کے ساتھ، جو حق بنتے ہیں ایک بندے کا اپنے رب سے مانگنے کا جو انداز ہونا چاہیے، اس انداز کے اوپر اگر ہم اس کے اندر بہتری پیدا کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں بہت کچھ ملے گا۔ اور سورۃ الفاتحہ کو اس انداز سے، اس حدیث کی روشنی میں آپ مزید اس کے اوپر سوچ بچار کریں، اس کے اوپر غور کریں تو یقیناً ہماری نماز میں بھی تبدیلی آئے گی اور ہماری زندگیوں میں بھی تبدیلی آئے گی۔ جب نماز بہتر ہوگی تو زندگی بھی بہتر ہوگی۔ بریک تو ہم نہیں لیں گے، لیکن ایک سسٹر کا شاید کوشچن آ رہا تھا، تو اگر ایک کوشچن ہم لے لیں اس وقت اور اس کے بعد پھر ہم اپنا نیکسٹ سیگمنٹ شروع کر لیتے ہیں۔ ہم آلریڈی تھوڑا سا لیٹ ہی ہیں، یا پھر ہم اس کو بھی سٹارٹ کر لیتے ہیں، کوشچن کو ہم اینڈ میں لے لیتے ہیں۔ جی کوشچن اینڈ میں لے لیں گے، وہ ٹائم تھوڑا کم ہے تو ریپ اپ ہو جائے اس کے بعد پھر، کیونکہ آج سورۃ الفاتحہ کا ہم نے اس کو کمپلیٹ کرنا تھا، تو اس کی میں نے 2-3 مرتبہ کافی کمپریہنسو کوشش کی کہ اس کی ریویژن ہو جائے، کانسیپٹ وائز بھی، الفاظ کے حوالے سے بھی، تاکہ یہ ہے کہ ہم اس کے بعد مزید آگے اس کو سمجھ سکیں۔ جب آپ اس کو ریوائز کریں گے تو اب آپ اس کو ڈفرینٹ اینگل سے سوچیں گے اور اس پہ عمل بھی کریں گے انشاءاللہ۔ سبق نمبر 4B پہ چلتے ہیں رائٹ اوے۔ آج کے سبق میں ہم مذکر سے مؤنث بنانا سیکھ رہے ہیں۔ ابھی تک تو ہم نے مذکر یعنی اپنے رائٹ ہینڈ کا یوز کیا، آج ہم اپنے لیفٹ ہینڈ کو بھی تھوڑا سا حرکت میں لاتے ہیں اور اس کی TPI دیکھتے ہیں کہ کیسے ہوتی ہے، اور پھر ہم مؤنث کی جمع بنانا بھی ساتھ ہی سیکھیں گے۔ اور TPI کا تو ہمیں پتہ ہی ہے کہ کیا یہ کانسیپٹ ہے کہ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے۔ جن کو گرامر میں تھوڑی سی مشکل پیش آ رہی ہے ان کے لیے میں یہی کہوں گی کہ ایک تو دل سے کریں، بہت توجہ سے کریں، اور مل کے کریں۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگ اپنے ساتھ کسی کو جوائن کرائیں، اپنا کوئی پیئر بنائیں، یا اپنی فیملی میں یا اپنے گروپ میں سے ہی 2-3 لوگ یا ایٹ لیسٹ 2 لوگ مل کے کریں گے تو بہت جلد سمجھ میں آئے گا اور بہت جلد یہ یاد ہو جائیں گے ورڈس۔ یہ بہت ردمک سے ٹیبلز ہیں، ردم میں یاد ہو جاتے ہیں، اور TPI آپ کو اتنی ہیلپ کرتی ہے کہ قرآن پڑھتے ہوئے بھی آٹومیٹیکلی آپ کا ہاتھ بھی اس طرف جائے گا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جمع کی بات ہو رہی ہے، مخاطب کی بات ہو رہی ہے، غائب کی بات ہو رہی ہے، کس کی بات ہو رہی ہے۔ تو یہ ہمارا بیسک جو ٹیبل ہے، ہوا، ہم، انت، انا، انتم، نحن، یہ تو آپ لوگوں کو یاد ہو گیا ہوگا، اور یہ پروناؤنس کہلاتے ہیں۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں، اپنے نوٹس میں لکھ لیں کہ یہ اسم ہے، یہ بھی اسم ہے، آلدو اس کے اوپر کوئی اسم کی علامت تو نظر نہیں آ رہی، آپ کو تنوین نظر نہیں آ رہی، آپ کو الف لام نظر نہیں آ رہا، لیکن پھر بھی یہ اسم ہے۔ یہ بھی سٹارٹ کرنے کے لیے، تعارف کے لیے میں نے یہ بات بتائی ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو بہت جلد اس کو یاد بھی رکھ سکیں، لیکن اس کو اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کر لیں، یہ بات ہم دہراتے رہیں گے۔ پھر ہم نے جو ہوا ہم میں تو کانسیپٹ تھا نا کہ ہم نے کسی کے بارے میں بات کرنی ہے، وہ سب، آپ، میں، آپ سب، ہم سب، لیکن اس کے بعد ہم نے ایک سیکنڈ کانسیپٹ، ایک سیکنڈ ٹیبل سیکھا تھا جس میں ہم نے کسی وہ سب کی پوزیشن کے بارے میں بات کرنی ہے، تو ہم کہیں گے اٹیچڈ ہوم، تو اس کو ہم نے جوڑ لیا تھا، کسی نہ کسی اسم کے ساتھ جوڑ لیا تھا، جیسے ہم نے کیا تھا ربہو، تاکہ ہمیں بار بار اٹیچ نہ کہنا پڑے ایک اس کا، کیونکہ یہ اٹیچ ہمیشہ کسی نہ کسی چیز کے ساتھ ہی ہوتی ہیں، تو ہم نے چیز یعنی کوئی لفظ اس کے ساتھ کمبائن کر لیا۔ تو ہم نے پڑھا تھا ربہو، ربہم، ربکا، ربی، ربکم، ربنا، یعنی اس کا رب، ان سب کا رب۔ تو یہ ٹکڑے بھی قرآن میں ہر لائن میں، ہوا ہم بھی ہر لائن میں آپ کو ملے گا، اور یہ اٹیچڈ ہم بھی آپ کو ہر لائن میں مل جائے گا۔
आज का लेसन बेसिकली मोनस के बारे में है, और ये जो पहला वर्ड, बेसिक वर्ड हुआ हमने सीखा था, वो एक मर्द, उसके अगेंस्ट मोनस का वर्ड क्या है, हिया, और उसको कैसे बोलेंगे, ये हमारा लेफ्ट हैंड मोनस के लिए इस्तेमाल होगा, और वही एक उंगली मुजक्कर के लिए राइट और मोनस के लिए लेफ्ट, तो हम कहेंगे हिया, हम कहेंगे हिया वो औरत या वो एक औरत, यानी हुआ वो एक मर्द, हिया वो एक औरत। और ये इसका माइंड मैप भी बना लें, हिया की शेप को गौर से देख लें, और इस फ्लावर की शेप को भी देख लें, मुझे लग रहा है थोड़ी सी मिल रही है, पिंक कलर को भी देख लें, और तो आपको थोड़ा सा ये माइंड मैपिंग जो है ये भी हेल्प करेगी कि हुआ के साथ तो फूल नहीं था, हिया के साथ फ्लावर भी है, कलर स्कीम सब कुछ अच्छा लग रहा है ना, एस्थेटिक सा, तो ये आपको याद रखने में हेल्प करेगा कि हिया का मतलब है वो एक औरत। ठीक है, तो हमने अपने लेफ्ट हैंड का यूज शुरू कर दिया, मुजक्कर से मोनस बनाने का कायदा देखते हैं। अभी तक हमने देखा था कि मुस्लिमुन, हमने देखा कि एक मुसलमान मर्द के लिए हमने लफ्ज इस्तेमाल किया, तो इससे मोनस बनाने के लिए हमने सिर्फ इतना किया कि इसके एंड में हमने गोल ता का इजाफा कर दिया। जब गोलता एंड में आती है तो ऑटोमेटिकली उससे पहले जो वर्ड होता है ना उसके ऊपर जबर आ जाती है, खुद ब खुद एज अ रूल इसके ऊपर ना जबर आ जाती है। ठीक है, ये आप देखते जाएंगे। एनीवेज, मुस्लिमुन से मोनस बनेगा मुस्लिमातुन, मुमिनुन से मोनस बनेगा मुमिनातुन, सोलेहुन से सोलेहातुन, काफिरुन से काफिरातुन, मुशरिकुन से मुशरिकातुन। ये मोनस बनाने का सिंपल सा कायदा हो गया। और इनके भी आप थोड़ा सा शेप को, इनके कलर्स को आप इसे कंपेयर कर लें, और 1 2 3 मरतबा बोलेंगे, जितना ज्यादा आप अपने मुंह से इसको अदा करेंगे तो आपके फ्लो में वो आ जाएगा, और आपको याद रहेगा कि मुस्लिम से मुस्लिमा, इनको साइलेंट भी बोल सकते हैं, मुस्लिम मुस्लिमा, मुमिन मुमिना, सोलेह सोलेहा, काफिर काफिरा, मुशरिक मुशरिका, और मीनिंग्स से तो हम वाकिफ ही हैं। अगर हम इसको एक डायलॉग्स के सेट में डाल लें, जैसा कि हमने पहले बनाया था, हमने कहा था हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है, इसके अगेंस्ट इसकी हमने मोनस बनानी है, तो हम कहेंगे हिया मुस्लिमा, हिया मुस्लिमा वो एक मुसलमान औरत है। फिर हुआ मुमिन, वो एक मोमिन है, हिया मुमिना, वो एक मोमिना औरत है, ईमान वाली औरत है। हुआ सोले, वो एक नेक आदमी है, हिया सोलेहतुन, वो एक नेक औरत है। हुआ साबिर, वो सब्र करने वाला है, हिया साबिरा, वो औरत सब्र करने वाली है। हुआ शाकिरुन या शाकिर, यानी वो शुक्र करने वाला है, हिया शाकिरा, वो शुक्र करने वाली है। बहुत से और वर्ड्स भी आप बना सकते हैं, मसलन नासिर से नासिरा बना लें, आबिद से आबिदा बना लें, ठीक है, और उस्ताद से उस्ताजा बना लें, कोई भी वर्ड आप बना सकते हैं। आलिमुन आलिमतुन, आप इसको साइलेंट भी पढ़ सकते हैं, आप इसको तनवीन के साथ भी पढ़ सकते हैं। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला था कि हमने किसी भी मुज़क्कर इस्म के एंड में गोल ता लगा दी तो वो खुद ब खुद ही, यानी बाकी का पूरा वर्ड तो इंटैक्ट रहा ना, उसी तरह मुस्लिम मुस्लिम तक तो रहा। ये एक रूल है कि जब हम एंड में गोल ता लगाते हैं तो उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर हमेशा जबर आ जाती है, मुस्लिमातुन, अदरवाइज तो पढ़ा नहीं जाएगा ना, अगर इसके ऊपर जबर नहीं आएगी या कुछ नहीं आएगा तो पढ़ा नहीं जाएगा ना। तो मुस्लिमातुन, मुमिनातुन, सोलेहतुन, साबिरातुन, शाकिरातुन। तो ये सिंपल सा हमने एक मोनस बनाने का रूल सीख लिया। एक और चीज आपने सुनी और पढ़ी हुई होगी कि जब हम कहते हैं अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हु, हम कहते हैं अनहु, और हम कहते हैं आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा, यहाँ पे हमने हु का इस्तेमाल किया, यहाँ पे हा का इस्तेमाल किया। ये वो अटैच्ड हु और अटैच्ड हा वाला हु है, हु और हा है। ये वो सेकंड टेबल है जिसके साथ हमने पहले रब्बू जोड़ा था ना, तो हमने कहा था रब्बू हु, यहाँ पे रब्बू को नहीं जोड़ा बल्कि अन को जोड़ा है। अन भी एक हर्फ है, ठीक है, इसके बारे में हम आने वाले अस्बाक में पढ़ेंगे। तो अनहु का मतलब होता है कि राजी हुआ अल्लाह उससे, और अनहा का मतलब है राजी हुआ अल्लाह उससे, यानी उस औरत से। और ये भी जो मैंने कहा है ना उनसे, तो उनसे का मतलब जमा नहीं है, उससे, यानी अबू बकर से, उस मर्द से और उस औरत से। हु और हा का कॉन्सेप्ट हम दोबारा से समझते हैं कि जिस तरह हमने रब्बू हु पढ़ा था उसका रब, अब हम इसके अगेंस्ट मोनस का वर्ड सीख रहे हैं, उस औरत का रब। दीनू हु, उस मर्द का दीन, दीनू हा,
उस औरत का दीन, किताबुहु उस मर्द की किताब, किताबुहा उस औरत की किताब। तो एक बात और याद रखिए कि उस पूरे टेबल के अगेंस्ट आपने सारे मोनस के वर्ड्स नहीं सीखने अभी। उसमें सिर्फ जो पहला वर्ड है हुआ, हुआ के अगेंस्ट हमने हिया सीखा, ठीक है, हुआ हिया। और रब्बुहु के लिए हमने रब्बुहा सीख लिया। यानी ये जो टेबल पहले वाला आपने पढ़ा था, 6 जिसमें अल्फाज थे, उसमें से जो पहला लफ्ज होता है हुआ या अटैच्ड हु, उसके अगेंस्ट आप एक एक मोनस का वर्ड सीख रहे हैं। अभी हम मोनस को इतना ही सीखेंगे, मोनस के अल्फाज की अभी ज्यादा जरूरत नहीं है। कुरान में जो डोमिनेंट सीगा इस्तेमाल हुआ है वो मुजक्कर का चूंकि सीगा इस्तेमाल हुआ है, इसलिए हम मुजक्कर वर्ड्स ज्यादा सीखेंगे। इस कोर्स में मोनस वर्ड्स को कम सीखेंगे। लेकिन आज हमने शुरू कर दिया इसका तारुफ, तो इसको दोबारा से देख लेते हैं। रब्बुहु से रब्बुहा, दीनुहु से दीनुहा, किताबुहु से किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। यानी अगर मैं औरत या मर्द का जिक्र नहीं भी करूं तो मेरा हाथ टीपीआई बता रहा है और एक उंगली बता रही है कि वाहिद की बात हो रही है, और इस तरफ मुजक्कर है और इस तरफ मुअन्नस है। और ये टीपीआई का फायदा है, कुरान में कहीं पे भी आप हा लिखा हुआ देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये तो मुअन्नस की बात हो रही है और एक वाहिद मुअन्नस की बात हो रही है। और याद रहे कि अभी हमने मुअन्नस का सिर्फ एक वाहिद का ही लफ्ज सीखना है। मोनस की जमा या मोनस को सामने मुखातिब में कैसे कहना है, कुछ कहना है, अभी हमने वो नहीं सीखना। अभी हमने सिर्फ एक हुआ के अगेंस्ट हिया सीखा और रब्बुहु के लिए हमने रब्बुहा का कॉन्सेप्ट मोनस में सीख लिया। थोड़ी सी और अगर हम डायलॉग्स का एक सेट ले लें, जिस तरह हमने पूछा था मन रब्बुहु, उसका रब कौन है, तो अब हम पूछेंगे मन रब्बुहा, उस औरत का रब कौन है। तो अब इसका जवाब आएगा रब्बु हल्लाहु, रब्बु हल्लाहु। यानी अलग अलग करें तो हम कहेंगे रब्बुहा अल्लाहु, उसका रब अल्लाह है। उसके बाद माँ दीनुहा, उस औरत का दीन क्या है, तो जवाब आएगा दीनुहा अल इस्लाम। दीनु हल इस्लाम भी कर सकते हैं कंबाइन करके, अदरवाइज हम कहेंगे दीनुहा अल इस्लाम। फिर माँ किताबुहा, उसकी किताब क्या है, उस औरत की किताब क्या है। तो मेरा हाथ बता रहा है, अगर मैं औरत नहीं भी कहूँ तो इसका मतलब है कि मैं लेफ्ट हैंड मोनस के लिए इस्तेमाल करूँ। माँ किताबुहा, उसकी किताब कौन सी है, तो जवाब आएगा किताबुहल कुरान, उसकी किताब कुरान है। मन रसूलुहा, उसका रसूल कौन है, तो जवाब आएगा रसूलुहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसी तरह से माँ इस्मुहा और इस्मुहा ज़ैनब है, जो भी उसका नाम है। तो हमने देखा कि जैसा कि हुआ का जवाब हुआ से ही दिया जाता है, और दीनुहु का या रब्बुहु का जवाब भी हमने इसी तरह से दिया था, मन रब्बुहु, तो हमने कहा था रब्बुहुल्लाह। तो यहाँ पे भी इसी तरह से हा का जवाब हा से ही दिया जा रहा है, मन रब्बुहा रब्बुहल्लाह। मन और माँ की डिफरेंस को भी थोड़ा सा देख लीजिए। जब हमने रब के बारे में सवाल करना है या जब हमने रसूल के बारे में सवाल करना है तो मन के साथ करेंगे। इसके अलावा जो भी ऐसी चीजें हैं जिस तरह दीन है, किताब है, इस्म है, यानी नॉन लिविंग टाइप जो चीजें हैं, उनके लिए माँ का इस्तेमाल हो रहा है सवाल पूछने के लिए। तो अभी के लिए हमने इनको ऐसे ही पहचानना है, रब के लिए, रसूल के लिए मन, अदरवाइज माँ जो ऐसी चीजों के लिए हमने सवाल करना है। ये तो हमने देख ही लिया था कि मुस्लिमत उनकी जमा मुस्लिमात नहीं, ये हमने पहले देखा था, पहले स्टेप में हमने देखा था कि मुस्लिम से मुस्लिमा कैसे बनेगा। अब दूसरा जो आज के लेसन का मेन कॉन्सेप्ट है वो ये है कि हमने मुस्लिमतुन से जमा कैसे बनानी है। देखिए, हमने मुजक्कर से जमा बनानी पहले सीखी थी, हमने सीखी थी मुस्लिम से जमा बनाई थी मुस्लिमूना, ऐसे बनाई थी ना, मुस्लिमुन से मुस्लिमूना। तो आज के लेसन में हमने ये सीखना था कि पहले नंबर 1 हमने मुजक्कर से मुन्नस कैसे बनाया, यानी मुस्लिम से मुस्लिमा कैसे बनाया। फिर उस मुस्लिमा से हमने जमा कैसे बनाई, कि जमा वाली मुस्लिमा हमने कैसे बनाई। जमा वाली मुस्लिमा यानी उसकी कैसे, जो एक मुसलमान औरत है, अगर हमने कहना है ज्यादा मुसलमान होते हैं तो हम कैसे, उसका क्या कायदा अप्लाई करेंगे, किस रूल के तहत हम उसकी जमा बनाएंगे। तो इसका रूल समझ लेते हैं कि हम जब मुस्लिमतुन से जमा बनाएंगे तो क्या करेंगे कि इस गोल ता को रिप्लेस कर देंगे अलिफ ता से, तो ये बन जाएगा मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन, मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन, मुमिनतुन मुमिनातुन, सोलेहतुन सोलेहातुन, काफिरतुन
काफिरातुन, मुशरिकतुन, मुशरिकातुन। इसकी थोड़ा सा तजवीद के रूल्स पे भी गौर कीजिए कि इसको क्विकली पढ़ना है मुस्लिमातुन और इसको कहना है मुस्लिमातुन। इसमें चूंकि अलिफ ता है तो हम कहेंगे मुस्लिमातुन, मुमिनातुन, सोलिहातुन, काफिरातुन और मुशरिकातुन। तो ये एक सिंपल सा रूल है कि गोल ता को हमने रिप्लेस कर दिया अलिफ ता के साथ, और ये जो पेश वाली तनवीन चल रही है उसके अगेंस्ट सिंपली पेश वाली तनवीन आ गई। जैसा कि हमने देखा था कि मुस्लिमुन की जमा हमने बनाई थी तो वो पेश से वाव नून में चेंज हो गई थी, यानी वाव नून पेश के करीब ही है ना वाव, तो उसी से आप इसको भी इसी तरह से समझ सकते हैं कि मुस्लिमातुन के ऊपर जो दो पेश हैं, मुस्लिमातुन के ऊपर भी वही दो पेश आ रहे हैं। आगे देखते हैं कि अगर मुस्लिमातुन ना हो तो क्या होगा, यानी मुस्लिमातुन से तो मुस्लिमातुन बन गया, लेकिन अगर ये मुस्लिमातन और मुस्लिमातिन हो तो इसकी जमा हम कैसे लेंगे। तो इसका सिंपल रूल ये समझ लें कि मुस्लिमातुन से मुस्लिमातुन और मुस्लिमातिन से मुस्लिमातिन, देखिए ना ये तो साउंड बिल्कुल एक जैसी होगी, राइम होगी। तुन से तुन बन गई, तिन से तिन बन गई, और दरमियान में जो मुस्लिमातन रह गया उसकी जमा भी मुस्लिमातिन ही बनेगी। बिल्कुल वैसे जैसे कि हमने देखा था जब हम मुज़क्कर से जमा बना रहे थे तो हमने देखा था कि 3 वाहिद के अगेंस्ट हमें 2 जमा ही मिली थी, 2 जमा ही याद करनी पड़ी, यानी अरबी ने हमारे लिए आसानी पैदा कर दी। क्या था कि मुस्लिमुन की जमा हमने उन से ऊना बना ली थी, इन से ईना बना ली थी, और मिडल वाला जो मुस्लिमन था उससे भी ईना ही बना ली थी। तो सेम वही सहूलत यहाँ पे भी आपको दी गई है, इससे फायदा उठाइए कि मुस्लिमातुन की जमा तो सिंपली तुन से तुन हमने याद कर ली, और बाकी मुस्लिमातन और मुस्लिमातिन दोनों की जमा मुस्लिमातिन है। इसको याद करने का आसान तरीका ये होता है कि तुन से तुन बना ली और तिन से तिन बना ली, और मिडल में जो मुस्लिमातन रह गया उससे भी तिन बना ली। सिंपली आगे प्रैक्टिस कर लेते हैं। मुमिनातुन से मुमिनातुन और मुमिनातिन से मुमिनातिन, और ये जो तन है मुमिनातन मिडल में आ गया, इसकी भी मुमिनातिन ही बन गई। यानी आपने 3 वाहिद के अगेंस्ट 2 जमा आपने सिर्फ याद रखनी है। इसमें आपने ये तो याद ही रहेगा, इसको याद करना तो मुश्किल नहीं है कि मुमिनातुन से मुमिनातुन बन गया, सालिहातुन से सालिहातुन बन गया, क्योंकि पेश के अगेंस्ट पेश आ रहा है। इसको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। इसमें जो नंबर 3 का होता है सालिहातिन, अगर आप इससे इसको याद रख ले तो याद हो जाएगा ना, सालिहातिन से सालिहातिन है, और जो सालिहातन है उसको याद करने की जरूरत ही नहीं है। वो इतना याद रख लें कि हमने तो इन दोनों की जमा एक ही रखनी है, एज पर रूल हमने मुज़क्कर में भी ऐसे ही किया था। तो इसका मतलब है कि जो हमने सालिहातिन से सालिहातिन बनाया था, सेम केस जो है वो सालिहातन का भी हो जाएगा, उसकी जमा भी सालिहातिन होगा। यानी इसको दूसरी तरह से भी अगर आप याद रखना चाहें तो आप यूं करें कि जबर की जमा जबर के साथ नहीं आएगी, सालिहातन की जमा सालिहातन नहीं आएगी। यानी सालिहातन का वर्ड आपको कुरान में कहीं पे भी नहीं मिलेगा, मुस्लिमातन या मुमिनातन ये वर्ड आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। हमेशा जब भी आपको इसकी मोनस की जमा मिलेगी वो ज़ेर के साथ मिलेगी। कोई और वर्ड भी हो सकते हैं, मसलन आयतुन, अगर कोई मोनस आप वर्ड ले लें तो आयतुन की जमा आयातिन आपको मिलेगी, आयतन की जमा आयातिन मिलेगी, और आयतिन की जमा भी आयातिन मिलेगी। जबकि आयतुन तो इसी तरह से इसी पैटर्न पे चलेगा, यानी तुन की जमा तो तुन से ही बनेगी। तो ये हमने थोड़ा सा इसको कवर किया। अपना आज हमारा जो ग्रामर का लेसन था सिंपल था, लेकिन इसमें सिर्फ आपको प्रैक्टिस करनी है। एक दफ़ा इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझ लेना है कि ज़बर का यहाँ पे कोई काम नहीं है। जब भी किसी मोनस की जमा होगी उसको ज़बर से शो नहीं करना, उसको हमेशा ज़ेर से ही शो करना है। बाकी ये है कि इसकी रिटन प्रैक्टिस आपको बहुत हेल्प करेगी कि जब आप इसको लिखेंगे, अपनी वर्कबुक में भी लिखेंगे, होमवर्क भी करेंगे, इसको रिवाइज भी करेंगे, ताकि ये आपसे बिल्कुल कहीं पे कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। ये तो अभी सामने लिखे हुए ना, तो ये आसान है ना आइडेंटिफाई करना, लेकिन समटाइम्स ऐसा हो सकता है कि आपसे सिर्फ हम मुस्लिमातन की जमा पूछ लें, तो हो सकता है फिर आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस की कमी हो तो आप कह दें कि मुस्लिमातन की जमा तो फिर मुस्लिमातन ही होगी। तो यही पॉइंट आपने अपने प्रैक्टिस में लाना है, इसको ज़हन में रखना है कि जमा के साथ जो है वो ज़बर आनी ही नहीं, तो लिहाजा मुस्लिमातन और मुस्लिमातिन दोनों की जब आपसे जमा पूछी जाएगी तो एक ही जमा है, वो है मुस्लिमातिन। और इसी तरह से मुज़क्कर के केस में हमने देखा था कि
मुस्लिमुन की जमा तो मुस्लिमूना थी, लेकिन मुस्लिमान और मुस्लिमीन दोनों की जमा मुस्लिमीना थी। इसको चाहे तो आप साइलेंट पढ़ लें। अगर आपके सामने साइलेंट में ये वर्ड्स लिखे हों, सिर्फ लिखा हो मुस्लिमा की जमा बताएं, तो 2 पॉसिबल जमा आप बता देंगे, क्योंकि इसके ऊपर एंड में तो कुछ नहीं है। अगर एंड में इसके ऊपर हमने कोई चीज नहीं, हरकत नहीं डाली हुई, तो इसका मतलब मुस्लिमा की 2 पॉसिबल जमा है। एक है मुस्लिमात तुन भी हो सकती है, और एक होती है मुस्लिमातिन। तो आप इसकी 2 पॉसिबल जमा लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज आपने थोड़ी सी इसकी प्रैक्टिस करनी है, इसको बोलना भी है, इसको लिखना भी है, और मुज़क्कर के अगेंस्ट आप मोनस का भी एक टेबल बना के तो खुद से भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। नुक्ता तालीम जब आता है तो इसका मतलब है कि सब बच्चे खुश हो जाते हैं, क्योंकि क्लास खत्म होने वाली होती है। इसमें आपको बताया गया है कि आपका दिमाग कैसे काम करता है, यानी आवाज, नजर, कहानी, तस्वीर, वीडियो। ये लास्ट टाइम भी हमने वो जो एलिफेंट वाली एक मिसाल पढ़ी देखा था कि दिमाग किस तरह से काम करते हैं, कि एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होती है ना, दिमाग के मुख्तलिफ जो सेल्स हैं, सेल्स की जो मुख्तलिफ शाखें हैं, तो जितनी ज्यादा एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होती है, बिजलियां चमकती हैं आम अल्फाज में कहें तो, उससे क्या होता है कि दिमाग के मुख्तलिफ हिस्से मुख्तलिफ तरीकों से काम कर रहे होते हैं, और आपको मानी जल्दी याद होते हैं, आपको देर तक याद रहता है, यानी रिटेंशन पावर आपकी बढ़ती है। और जब आपको उस चीज की, उस कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ती है, वो आपको बहुत जल्दी याद भी आ जाता है। और टीपीआई का ये फायदा है, जैसे ही आप कोई मोनस वर्ड देखेंगे, फौरन आपका लेफ्ट हैंड जो है ना वो यूज होना शुरू हो जाएगा, फौरन आपको अपनी वाहिद और जमा की पहचान आपको अपने हाथ से, अपनी उंगलियों से, टीपीआई आपकी मदद करेगा इस सिलसिले में। यूं आज का लेसन खत्म होता है। जो नुक्ता तालीम होता है ना, इसका असल में जो बेसिक मतलब होता है वो ये होता है कि आप बहाना ना करें कोई भी कि आपका दिमाग कमजोर है। ठीक है, आप अपने दिमाग को के ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस रखें, आप बहुत ज़हीन हैं, आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, और आप अल्हम्दुलिल्लाह सीख भी रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब कहें तो दिल से कहा करें। अब तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह के बारे में बहुत कुछ पढ़ लिया है, इसको जब बोलें तो अल्लाह ताला की तारीफ और अल्लाह ताला का शुक्र आपके दिल से निकले। और ये बैटरी देखें कितनी तेजी से ऊपर जा रही है। जैसा कि आपको पहली क्लास में ही बताया गया था ना कि आपका इस कोर्स में लर्निंग कर्व बहुत स्टीप है, बहुत जल्दी, बहुत तेजी से आप ऊपर जाएंगे, सीखेंगे इंशाल्लाह। तो आपने देखा कि आज की क्लास के एंड पर हमने 15,000 से जायद अल्फाज सीख लिए हैं, यानी अल्फाज जो हैं वो उनकी, आप कुरान के अंदर जो उनकी फ्रीक्वेंसी है, जो अक्रेंस है, उसके ऊपर गौर करें। तो दिस इज अ वेरी इनकरेजिंग। हमारी जो चार्जिंग हो रही है, बैटरी बार हमें जो बता रहे हैं, बहुत हमें हौसला अफजाई दे रहा है। ठीक है, और साथ में ये है कि ये फ्लावर आपका हुआ, इसको जल्दी से उठा लें क्योंकि मैं स्लाइड चेंज करने लगी हूँ। आज मैंने आपको 4 चौथा फूल दे दिया। ठीक है, तो अब आपका बुके बनने वाला है, और 5-6 फूलों से तो बहुत अच्छा बुके बन जाता है। तो इंशाल्लाह अगली हर आने वाली क्लास आपको एक खूबसूरत फ्लावर भी देती है, और आपको हम कुछ रिमाइंडर्स भी दे रहे हैं कि तिलावत करनी है, आपने दोहराई करनी है, और आपने पॉकेट कार्ड जो है उसको पॉकेट से निकाल के उसको पढ़ना है और उसको रिवाइज करना है। बहुत हेल्पफुल है, दिन में 1, 2, 3 मरतबा जितना भी मुमकिन हो आप इसको जरूर दोहरा लिया करें। टीचर बनते हैं, जो कुछ भी आज आपने सीखा है, अल्लिम, मैं आपसे कहूंगी अल्लिम, अल्लिमू, इसका साइन भी हम इसी कोर्स में सीखेंगे कि जब किसी को कुछ कहना है तो हम कहेंगे अल्लिम, अल्लिमू। ठीक है, तो आप टीचर बन जाए, जो कुछ आपने सीखा आज आप उसको जरूर सिखा दें। आज ही सिखाएंगे, जितना जल्दी सिखाएंगे उतना जल्दी ही आपके जहन में ये मजीद पुख्ता हो जाएगा। हाथ उठा लीजिए, दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमा। आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर मरियम, आपका कोई सवाल है? आप अपना माइक अनम्यूट कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी मेरा सवाल है कि ये वाला ज़ालिम के ऊपर जो मद है, इसका भी कोई मतलब है? इसके ऊपर मतलब इसका भी कोई मतलब बनता है? ज़ालिम के ऊपर जो मद है, इसको हम जो लंबा खींचते हैं। जी, ये तजवीद के रूल के तहत इसके ऊपर मद है। दौल, दौल, ये चूंकि इसकी जो रूट वर्ड्स हैं, कुछ उनकी फॉर्मेशन इस तरह की है कि जब ये वर्ड इस तरह से बना तो इसको कहेंगे दौलीन। दुआत लाम, लाम इसका मादा है ना, तो इसलिए ये इसको इस तरह से किताबत इसकी की जाती है, इस तरह से ही ये लिखा जाता है। अदरवाइज इसका मानी वही है, गुमराह होने वाले। दौल एक वाहिद गुमराह होने वाला, दौलीन
जमा गुमराह होने वालों की। हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो वलद्दौलीन के बाद आमीन भी कहना जरूरी है? जी, हदीस की रोशनी में हमें पता चलता है कि सूरतुल फातिहा के आखिर में आमीन कहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहते हैं कि फरिश्ते इसके जवाब में आमीन कहते हैं, और अगर हमारी आमीन और फरिश्तों की आमीन आपस में मिल जाए तो दुआ ज़रूर कबूल हो जाती है। तो आमीन का मतलब है कि या अल्लाह इसको कबूल कर लीजिए, ठीक है। तो आमीन कहना ज़रूरी है। और सूरतुल फातिहा तो आपको पता है कि इसको अद्दुआ भी कहते हैं, यानी ये पूरी सूरा बजाते खुद एक दुआ है। तो जब हम दुआ मांगते हैं तो हम आमीन क्यों ना कहें कि या अल्लाह इसको कबूल कर ले। ये एक तरह की आमीन को बल्कि कहा जाता है स्टैम्प, मोहर कहा जाता है, कि हमारी दुआ के ऊपर मोहर लगी। जब मोहर लग जाती है तो चीज पहुंच जाती है ना, खत पहुंच जाता है ना, सेफ एंड साउंड। तो ये उस चीज के लिए। जी सिस्टर नासिरा सवाल कर अस्सलाम लीजिए। वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। जी जी बताइए। मैं ये पूछना था कि उसके दरमियान ये होमवर्क जो करने के दरमियान बाकी सिस्टर अक्सर सवाल करते हैं। आपने पहले शुरू में आपने बताया था कि एक दूसरे को बताते रहे, एक दूसरे से काउंसलेशन करते रहे, लेकिन उस दिन एक सिस्टर ने पूछा कि सवाल क्वेश्चन नंबर 18 और 19 में कौन सा सही जवाब है, आप जरा मुझे बता दीजिए। तो मैंने किसी से मशवरा किए बगैर उनको मैंने बता दिया। लेकिन ये कि कुरान सीखने के लिए हमारे आप भी हमें सिखाते हैं, लेकिन हमें भी आपने कहा था कि आप एक दूसरे को सिखाते रहे। क्या मैं इनको जवाब दे दिया, ये सही किया कि नहीं किया? नहीं, ये सही है। आप अगर किसी जवाब के ऊपर बिल्कुल आपको श्योर हो कि आपका काम भी टीचर से चेक हो चुका है, आपने किताब में से उसको देखा है, आप जरूर बताइए। लेकिन अगर कहीं पे थोड़ा सा शक हो, जाहिर है कि जब हम स्टूडेंट होते हैं तो बाज़ होते हैं ना कि हम कहते हैं कि मेरे ख्याल में ये चीज ठीक है, तो लेट द टीचर्स कंफर्म दिस। तो फिर आप में से हमारे ग्रुप में जो भी टीचर होगा तो मैंने जब चेक करवाया, मैं खुद जब होमवर्क किए थे उस वक्त मैंने चेक करवाया था, जब मेरे सही हुए थे तब मैंने उनको जवाब दिया। मैडम दैट इज ओके, कोई बात अच्छा, नहीं। सिर्फ उसमें मैं एक चीज ऐड अप कर दूं, जो होमवर्क है ना वो तो वैसे भी ओपन बुक क्विज होते हैं, तो वो आप बता भी सकती हैं। सिर्फ जो हमारा मिड क्विज होगा और फाइनल क्विज होगा दैट इज क्लोज्ड बुक क्विज, तो वो नॉर्मली जो है आप नहीं ओपनली वहाँ पर डिस्कस नहीं करते टिल द पॉइंट कि वो क्विज फिनिश हो जाए। जज़ाकल्लाह। जी, अब एक सिस्टर कुलसूम ने भी पहले हाथ खड़ा किया हुआ था, आई डोंट नो वो इस वक्त अस्सलाम वालेकुम। मैं पूछूं उस्तादा? जी जी पूछिए। कौन सी उस्तादा, सिस्टर बात? मैं मुझे नूर तो अफशा। जी जी नूर अफशा, जी बताइए। ये जो आपने बताया था ना, हुम का ये कुम ना, जी इसमें ना एक कंफ्यूजन था कि जैसे ना जो वर्ड है ना उसमें आपने बताया था इसका वर्ड सॉरी तर्जुमा हम सब का, और एक जी मैंने डॉक्टर अब्दुल अजीज की वीडियो देखी तो उन्होंने बोला था हमारा ऐसा कुछ बताया था उन्होंने, तो जी मुझे थोड़ा सा ये कंफ्यूजन था, इसलिए मुझे क्लियर करना था। जी बिल्कुल, इसमें फर्क नहीं पड़ता। ये उर्दू की है, जैसे भी आप मुनासिब समझे, जो उर्दू भी इस्तेमाल करना चाहिए। तो मतलब रब्बुना, हम सबका या हमारा कुछ भी बोलेंगे तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी देखिए ना? रब्बुना का मतलब है हमारा रब या हम सब का रब, तो ये वन एंड द हाँ सेम थिंग है, ये एक ही चीज है, ठीक है ना। रब्बुना हमारा रब, हम सब का रब, तो इसमें कोई फर्क नहीं है। ये हमारी उर्दू है, हम जैसे भी अपनी उर्दू को बोलना चाहें या लिखना चाहें, थोड़ा थोड़ा सा तो लैंग्वेज में भी फर्क होता है ना, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बेसिक मतलब ये है कि हम हैं और जमा है। ना का मतलब है हम भी हैं और जमा भी है, ठीक है ना। रब्बू ना का मतलब है दीनू ना, किताबू ना, कुछ भी हमने कहना है तो ना का मतलब है जमा। हमारी 4 फिंगर्स पॉइंट आउट होंगी टुवर्ड्स आवरसेल्व्स, ठीक है। ठीक है। ये और सिस्टर साजिदा है, एक बात सॉरी और प्लीज पूछनी थी। कंटिन्यू करें। जी सिस्टर। ये अंता और अंतुम होता है ना, इसमें हम बोलते हैं आप और आप सब, लेकिन जी जैसे लैंग्वेज के फर्क में बहुत से लोग आपको तुम भी बोलते हैं, तो तुम और तुम सब भी अगर बाई चांस अगर हो बोला जाए बिल्कुल तो गलत तो बिल्कुल, नहीं होगा बहुत ना? अच्छा आपने सवाल किया। ये मैं भी बताना चाह रही थी ग्रुप में, लास्ट टाइम भी मैंने बताया था कि अंता का मतलब वैसे वाज़िया तौर पे सिखाने के लिए अच्छा है कि हम कहें अंता का मतलब तू, अंतुम का मतलब तुम सब, यानी तू तुम या तुम सब। लेकिन हम चूंकि अपनी उर्दू में हम आमतौर पे तू नहीं कहते या तुम नहीं कहते ना, हम कहते हैं आप और आप सब। हम अपने बच्चे को भी आप कहते हैं ना, हमारे यहाँ उर्दू में रिस्पेक्ट के अंदाज में हम इस तरह से बात करते हैं। तो इंग्लिश में तो दोनों के लिए यू ही होता है ना, यू ही कहते हैं ना, यू जमा को भी यू ही कहना होता है। तो हर जुबान की कुछ अपनी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उसके मुताबिक हम मीनिंग को एडजस्ट कर लेते हैं। देखिए अभी तो हम अल्लाह ताला को भी तुम कह रहे हैं, ठीक है। तो ये लैंग्वेज में इस तरह से चलता है ना, कहीं पे ताजीम का पहलू आ जाए तो हम ठीक है उसमें आप भी कह सकते हैं। तो अंता का बेसिक मीनिंग है तुम एक, तू एक या आप एक, ये समझ लें, ठीक है ना। और अंतुम का मतलब है आप सब, तुम सब,
कुछ भी कह सकते हैं, जैसे आप मुनासिब समझे। मतलब है कि आपको इसका कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। जी उस्तादा, एक क्वेश्चन और था उस्तादा, जो सॉरी वर्क जी, दिया जी था ना, उसमें नमाज में कितने अल्फाज आते हैं, वो मैंने वर्क भेजा, उसमें लिख के भेजा था डोंट नो, क्योंकि मुझे नोट्स में भी कहीं नजर नहीं आया, तो मैंने सोचा वो बता देंगे, लेकिन उन्होंने बताया नहीं, चेक भी कर लिया उन्होंने। और नमाज में दो दोबारा दो बताइएगा। जी फर्स्ट वर्क जो नहीं आया था, जैसे कुरान में कितने वर्ड्स हैं, जी जी सफा कितने सफ हैं वगैरह, तो उसमें जी। जो लास्ट क्वेश्चन था ना, नमाज में कितने वर्ड्स टोटल आएंगे, तो वो मुझे नोट्स में भी इतना नजर नहीं आया, फिर मैंने सोचा वो बताएंगे और चेक करेंगे, लेकिन उन्होंने भी नहीं बताया। अच्छा चलिए, उसको मैं देख लेती हूँ, उसकी पिक्चर जरा भेज दीजिए, ग्रुप में पिक्चर भेजिए जरा, ठीक है ना, जो क्या एग्जैक्टली क्या सवाल है, उसके डेटा को हम कंफर्म करके आपको बता देते हैं, ठीक जी है। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी जी मैम जी, मैंने ना पिछला काम तो नहीं किया, मेरी तबीयत नहीं सी ठीक है कि पिछला काम नहीं मेरे को कर होया, अच्छा ते मैं हुन करके भेज दांगी। ते मैं 5 वक्त नमाज भी पढ़दी हां, अच्छा तहज्जुद भी माशाल्लाह पढ़दी हां। ते फिर अच्छा मैनू डिप्रेशन क्यों रहिंदा इन्ना कि मेरा सिर दर्द इतना करदा, जदों पढ़न लगदी हां, ਕੰਮ ਲਿਖਣ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਤੇ ਇੰਨਾ ਸਿਰ ਦਰਦ ਕਰਦਾ, ਇੰਨਾ ਦਰਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਨਾ ਦਿਮਾਗ ਫਟ ਚੱਲਾ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਰ ਮੇਰਾ अच्छा ਇਹੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਵਾ, ਇਹੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਬਸ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਹੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵਾਂ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਹ ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵਾਂ। जी, यही बहुत मेरा अच्छी ज़हन आपने बात रहता की, वा। बहुत अच्छी बात की। मैं यही बात कहने वाली थी, एक तो आप सदका दिया करें, एक आप ये कि कुरान की तिलावत करें, बहुत ज्यादा कुरान की तिलावत करें, चाहे आपको समझ में भी आ रहा है या नहीं आ रहा, आप जरूर कुरान की तिलावत करें। और सूरतुल फातिहा को जिस अंदाज से हमने पढ़ा है ना, अब आपने उस अंदाज से पढ़ना है। आपने जब अल्लाह जी ताला जी से, जब आपने कहना ना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो आपने इस तरह से बिल्कुल अटेंटिव हो जाना है, मुतवज्जो हो जाना है कि मैं अल्लाह ताला से बात कर रही हूँ। और इसको अपने लिए एक बहुत बड़ा एजाज समझें कि अल्लाह ताला ने आपको अपने आप से बात करने का मौका दिया है। तो अल्लाह से मांग लें ठीक जो आप मांगना चाहती हैं, दुआ करें, सजदे करें, ज्यादा से ज्यादा लंबे तवील सजदे करें, आपका सर का दर्द भी इंशाल्लाह ठीक होगा। हम सब भी आपके लिए दुआ करेंगे। और आप अल्लाह पे भरोसा रखें और डिप्रेशन के बारे में सोचना छोड़ दें कि डिप्रेशन कोई चीज भी है। मोमिन फिर के मैम लिए यही दिल करदा, मेरा यही दिल करदा वा कि मेरे को होवे तो मैं बस दित्ती जावां। अल्लाह सुने कि अल्लाह सुने तू दे, तेरे दित्ते च मैं वंडी जावां, यही मेरा दिल करदा वा। इंशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल करेंगे। और इसके लिए जरूरी नहीं होता कि हमारे पास बहुत ज्यादा हो, हमारे पास जितना भी हो उसमें से हम देंगे तो अल्लाह को पता है कि किसने कितने में से दिए। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी मुश्किलें आसान करें, हम आपके लिए दुआ करें। हम ना बात कर लें जो पहले। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम सलाम। जी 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 बाजी, वो एक आपी ने अभी पूछा है ना कि नमाज के अल्फाज कुरान में कितनी बार आया है, वो असल में क्वेश्चन ये है कि नमाज का जिक्र कुरान में कितनी बार आया है, तो उसका जवाब मेरे ख्याल में 700 दफा है। लेकिन सिस्टर ऐसा कोई सवाल ना हमारे हमारे कोर्स का हिस्सा नहीं है कि नमाज का जिक्र कुरान में कितनी मर्तबा है। ये हो सकता है कोई और जनरल नॉलेज का क्वेश्चन हो, लेकिन ये हमारे कोर्स में नहीं है, ठीक है। हमारे कोर्स में सिर्फ ये है कि हम 232 अल्फाज पढ़ेंगे जो कुरान में 41,000 नहीं मर्तबा आए, इस किस्म का बाजी, डेटा है। ये सवाल सबक नंबर फर्स्ट ए का सेकंड क्वेश्चन है। नहीं, आप ये मुझे क्वेश्चन भी भेज दें ग्रुप में, और आप इसका जवाब जहां से आप दे रही है ना वो जवाब भी भेज दें जरा, तो हम देख लेते हैं इसको, ठीक है। आपने ये जी जवाब कहाँ से लिया, आपने इसका आंसर कहाँ से देखा? बस मुझे वो मैंने फर्स्ट ईयर में एक दफा मुझे एक टीचर ने बताया था, मुझे कंफर्म नहीं है। आई इसीलिए थिंक 7 इसीलिए मैं कह रही हूँ सिस्टर कि जो आपका जवाब है ना ये हमारे कोर्स का हिस्सा नहीं है, ठीक है ना। और ये सवाल क्या है, सवाल को मैं देख के मैं इसका जवाब आपको देती हूँ। ग्रुप में हमारे बहुत से टीचर्स हैं, आपको जवाब इंशाल्लाह मिल जाएगा। इसकी पिक्चर जरा भेजें दोबारा से, ठीक है। चलें ठीक है। ठीक है जी पिता परवीन मुगल है, वो जी जी नासरा के पे है। जी तो जी मैं बिल्कुल आप जी यूके से बात कर रही हूँ। जी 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 सिस्टर तो पहली दफा अटेंड की है, तो मैंने ये पूछना था कि मुस्लिमातुन तो वाहद हो गया ना, मुस्लिमतुन जब जल्दी से पढ़ेंगे ना मुस्लिमतुन तो वाहिद है, और जब इसकी जमा बनाएंगे तो कहेंगे मुस्लिमात। मुस्लिमातुन, और जो नीचे है उसके कसरा आ जाता है मुस्लिमातिन, तो वो तो मंसूब हो गया ना इसम। नहीं, मुस्लिमतिन की जमा मुस्लिमातिन बनेगी, और जो मुस्लिमतन था ना मिडल में मंसूब जिसको आप कह रही हैं, अभी हमारे स्टूडेंट्स को नहीं पता, लेकिन जो जबर वाला है ना मुस्लिमतन, उसकी जमा भी मुस्लिमातिन बनेगी। तो हमने ये सीखा था कि हमने 3 वाहिद के बदले में 2 जमा सीखनी है, ठीक है ना। मुस्लिमतुन की जमा मुस्लिमातुन है, लेकिन मुस्लिमतन और मुस्लिमतिन दोनों की जमा मुस्लिमातिन है, तिन जेर वाला।
एग्जाम्पल मुस्लिमातुन हो गया वाहद, राइट, जी मुस्लिमातुन, और जी मुस्लिमातुन ये जमा का हो गया है। जी बिल्कुल बिल्कुल। और इसके जो बाद मुस्लिमातिन है वो क्या है फिर? मुस्लिमतन और तिन दोनों की जमा मुस्लिमातिन है। तन और तिन, मुस्लिमतन ज, मुस्लिमतिन दोनों की जमा मुस्लिमातिन है। वो जमा के लिए आएगा। जी बिल्कुल, ये याद रखिएगा कि कभी भी जमा मुअन्नस में जबर नहीं आएगी। मुस्लिमतन कोई लफ्ज नहीं है, कोई वर्ड नहीं है, ठीक है ना, कहीं नहीं मिलेगा आपको, ना कुरान में ना अरबिक में। तो इसका मतलब है कि मुस्लिमतन की जमा भी मुस्लिमातिन होगी और मुस्लिमतिन की जमा भी मुस्लिमातिन होगी। ठीक हो गया। इसको स्लाइड ठीक है, जब हम पढ़ेंगे, आज हमने जो आपको पढ़ाया है ना, इसकी स्लाइड्स शेयर हो जाएंगी। आप स्लाइड्स को गौर से देखिएगा, आप अपनी किताब को खोलिएगा। आप यूके में हैं, आई डोंट नो वेदर यू हैव योर कोर्स बुक्स और नॉट। अगर आपके पास नहीं है तो आप हमें बताइए, हम आपको सॉफ्ट कॉपी और हर चीज दोबारा से शेयर कर देते हैं, क्योंकि आपने बताया आज अपनी पहली मरतबा क्लास ली है ना। अच्छा मैडम, इसमें मेरे ख्याल में थोड़ा सा एक मैं ऐड अप कर दूंगा, वो थोड़ी सी इसलिए कंफ्यूज हो रही है कि मुस्लिमातुन भी है और मुस्लिमातिन भी है, तो दोनों क्यों हैं? तो वो गोइंग फॉरवर्ड जब हम एडवांस कोर्सेज में जाएंगे तो वहाँ पर हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पर हमने मुस्लिमातुन यूज़ करना है और कहाँ पर मुस्लिमातिन यूज़ करना है। बेसिकली कॉन्टेक्स्ट होता है कि आप फाइल हैं, मफूल हैं। तो जो जब हम पढ़ेंगे ना, नाव में हम जाएंगे और जब फॉर्मेशन पढ़ेंगे सेंटेंसेस की, तो वहाँ पर हमें ये चीज़ें और क्लियर अभी इसकी जरूरत होंगी। नहीं है, अभी तो हमने जी मुज़क्कर में भी इस हवाले से बात की। असल में ये होता है कि ये बस वर्ड्स हमने इनकी वाहिद जमा ही अभी सीखनी है। अभी इसके इस्तेमाल के बारे में हमें जो है ना उसका कोई कंसर्न नहीं है। अभी हमने ये देखना है कि बस एक हमने वाहिद जो उन वाली है उसके साथ हमने मुस्लिमातुन से मुस्लिमातुन बना दी जस्ट, ठीक है। और बाकी दोनों जो है तन और तिन से हमने तिन करके बना दी। तो इसी तरह हमने मुज़क्कर में भी किया था कि मुस्लिमुन से हमने मुस्लिमूना बना दी थी और मुस्लिमन और मुस्लिमिन दोनों से हमने मुस्लिमीना बना दी थी। और ये क्यों यूज होते हैं कि दो जमा क्यों है या किस तरह से है, ये इंशाल्लाह आगे देखते जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मेरा क्वेश्चन ये था कि ये जो जो है ये हमें ये दिया गया है छोटा से जो हैंड के लिए पॉकेट है, जी जी तो मैं कहती कि इसके जो अल्फाज है पॉकेट बुक जो है हमारे पास, तो उसके अल्फाज हम याद कर लें, उनको मीनिंग के साथ पढ़ते रहें और या याद कर लें कि हमें आगे अपना सबक हाँ करने में आसानी। जी बिल्कुल, वो ऐसे ही होता है कि आपके सबक में से एक तरह से उन्होंने ना समरी निकाली होती है कि क्या क्या अहम अल्फाज आपने सीखे हैं ना, तो उनकी एक अलग से लिस्ट बना दी आपकी सहूलत के लिए। तो आप उनको जरा उनकी दोहराई करते रहेंगे ना, तो आपके जहन में वो बैठते रहेंगे। तो जहाँ पे भी कहीं पे भी वो लफ्ज आएगा फौरन आप उसका मीनिंग जो है ना उसके ऊपर अप्लाई कर लेंगे। तो इट्स जस्ट फॉर योर कन्वीनियंस कि अगर आप इसको अपने यूज में रखें। अच्छा तो फायदा अच्छा, है। एक क्वेश्चन मुझे और ये करना था कि आपके पास जैसे मैं मतलब होमवर्क करके भेजती हूँ, तो ये राइटिंग के भी कुछ मार्क्स आप लोग रखते हैं या? क्योंकि मेरी राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है। नो प्रॉब्लम, राइटिंग के कोई मार्क्स नहीं है। एक बात ये है कि होमवर्क की टर्म जो हम यूज करें ना, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए कि जो वर्कबुक है ना इसको वर्कबुक कहा करें, और जो होमवर्क है ना वो गूगल फॉर्म वाले को कहा करें, तो जरा ज्यादा बेहतर रहेगा ना, क्योंकि हम दो चीजें यूज करें। तो गूगल फॉर्म में तो राइटिंग है ही नहीं, वो तो आपने प्रेस किया टकाटक और सबमिट हो गया, ठीक है ना। अच्छा, और जो वर्कबुक है उसमें राइटिंग के कोई मार्क्स नहीं है। आपकी राइटिंग अगर अच्छी नहीं है और आप थोड़ी सी कोशिश करके उसको अच्छा बनाती हैं, तो आपको इसका सवाब भी मिलेगा, अजर भी मिलेगा और राइटिंग आपकी इम्प्रूव भी हो जाएगी। तो इसमें आप बिल्कुल परेशान ना हो। इट शुड बी लेजिबल, पढ़ी जानी चाहिए, रीडेबल हो, नजर आ जाए, हमें समझ में आ जाए। नहीं भी समझ में आती तो हमारे लोग आपसे दोबारा से पूछ लेंगे, आपको लिखने में भी गाइड करते रहेंगे, करते रहते हैं माशाल्लाह। मैं देख रही हूँ सिस्टर्स और ब्रदर्स हमारे बहुत हेल्प कर रहे होते हैं वर्कबुक में स्टूडेंट्स की। जी जी माशाल्लाह, ये तो बहुत सब करते हैं। मैं असम एक चीज और ये पूछना चाह रही थी कि ये जो मिड टर्म और ये होंगे, तो ये हमें जैसे गूगल पे इसी तरह करने होंगे या जी बिल्कुल ऐसे कोई ही वैसे एक फॉर्म आपको, होंगे? जी ऐसे ही आपको लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल जैसे होमवर्क है ना वैसा ही आपको लिंक मिल जाएगा। जी आपने जी उसको करना है। उससे पहले तो आपके साथ हमने बहुत कुछ करना है ना। उससे पहले एक तो आप 11 लेसन्स पढ़ेंगे, फिर हम आपके साथ एक कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन का सेशन करेंगे, फिर जो हमने आपसे क्विज लेने हैं उसका हम आपको सैंपल देंगे और सैंपल हम आपसे पूरा सॉल्व करना सिखाएंगे आपको, आप उसको सबमिट करेंगे। उसी पैटर्न के ऊपर आपको हम आपका क्विज दे देंगे, तो इट विल बी वेरी वेरी इजी। हम आपके लिए बहुत आसान बनाएंगे इसको इंशाल्लाह, आप बिल्कुल फिक्र ना करें। उस वक्त तक आप काफी ज्यादा वेल अवेयर हो जाएंगे सारे सिस्टम से। जज़ाकल्लाह खैर, आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अल्लाह में आपको बहुत अजर दे।
अल्लाह। सजल सिस्टर ने भी माइक ऑन किया था, तो सॉरी सजल, वो उस वक्त हुस्ना बात कर रही थी। अब आप दोबारा बात कर सकती हैं सिस्टर। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने दरअसल चैट में लिख दिया, मुझे यही पूछना था कि अरेबिक में 2 प्लूरल्स क्यों हैं, लेकिन वो भी आपने बताया कि वो नेक्स्ट लेसन में कवर होगा इंशाल्लाह। अरेबिक में 2 प्लूरल्स क्यों, हाँ बिल्कुल, नेक्स्ट लेसन में तो ऐसा उसकी रीजंस अभी हम नहीं इतना एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन ये बस हमने अभी सीखना है कि हम एक एक मुज़क्कर के लिए यानी किस तरह से हम 2 टाइप की जमा बना रहे हैं, या सिंपली आप देख लेंगे कुरान में कहीं पे मुस्लिमून इस्तेमाल हुआ है, कहीं पे मुस्लिमीन इस्तेमाल हुआ है, मे भी आप इस तरह से पूछना चाह रही है ना, तो हो सकता है ये सवाल जहन में आ रहा है, जिस तरह अभी जाहिद भी कह रहे थे कि ये क्या वजह है कि ये दो जमा क्यों है, तो इसके इस्तेमाल फर्क है, इसकी जगह फर्क है, जुमले में ये किस तरीके से इस्तेमाल हुआ है, ठीक है, तो इस वजह से ये दो जमा है, और जब आपको ये कॉन्सेप्ट इंशाल्लाह इस पे हम पहुंचेंगे तो फिर ये सारी चीज वाज़ेह हो जाएगी। अभी के लिए आप इतना ज़हन में रखें कि है वो एक ही चीज के बारे में बात करें, वो भी मुसलमान है जो वाव नून से है, वो भी वही मुसलमान है जो या नून से, लेकिन इनका जुमले में जो इस्तेमाल है उसकी वजह से कभी उसको वाव नून से जाहिर करना पड़ता है, कभी या नून से। इसी तरह मुन्नस में कभी उसको 2 पेश के साथ जाहिर करेंगे और कभी उसको हम 2 ज़ेर के साथ जाहिर। जी शुक्रिया। सिस्टर फरहत इमरान ने भी कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए जरूर। फरहत इमरान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी। सिस्टर मैंने पहली क्लास अटेंड की थी, उसके बाद मैं बिजी हो गई थी, मेरी दूसरी और तीसरी क्लास नहीं हो सकी, तो मेरे ख्याल से काफी लॉस हो गया, तो मैं उसको किस तरह कवर करूँ, और होमवर्क्स भी मैंने नहीं अटेंड कर पाई है, होती हुई थी मैं घर में लगी हुई थी, तो बिजी रही मैं ना, तो अब मैं किस तरह इसको कवर करूँ, जरा मुझे गाइड कर दें। इसका जो बेस्ट वे है वो ये है कि आप वीडियोस वॉच करें, बुक को सामने रखें और वीडियो को देखें, वीडियो देखने के बाद अपनी बुक से रिवीजन करें, जो आपको स्लाइड्स ग्रुप में शेयर हुई हैं स्लाइड्स को गो थ्रू करें, उसके बाद आप अपना वर्कबुक करें, इसी तरतीब से चलें जैसे मैं बता रही हूँ, वर्कबुक कंप्लीट करें, उसके बाद अब अपने गूगल फॉर्म के होमवर्क्स करें, तो आपकी मिस्टेक्स भी नहीं होंगी और आपकी रिवीजन पूरे एक सिस्टमैटिकली हो जाएगी ना। और ये बहुत जरूरी है कि आप वीडियो वॉच करें, उसमें काफी बातें एक्सप्लेन की जाती है ना, और हो जाएगा अगर आप इसको रेगुलर अभी से इस लॉस को आप वो कर लें, इसको इसके साथ कैचअप कर लें, मजीद ना होने दें, मजीद गैप्स ना हो, ठीक है। और हेल्प भी मिलेगी ग्रुप में, जो भी आपको मजीद हेल्प चाहिए, कोई चीज भूल गई है, कोई चीज मेरी हो गई है, सलाम दुआ हो। जी जी बिल्कुल, थैंक यू। और मजीद अगर कुछ पूछना हो तो ग्रुप में पूछते रहिएगा, ग्रुप हमारा बहुत अलाइव रहता है, बहुत एक्टिव है, हमारे स्टूडेंट्स भी बहुत एक्टिव हैं, हमारे टीचर्स भी माशाल्लाह एक एक बात का आप लोगों को जवाब दे रहे हैं, मुतमिन कर रहे हैं, और एक दूसरे की भी हेल्प कीजिए। आज की क्लास को दोबारा से ख़त्म कर लेते हैं, अपने सवाल जवाब के सेशन को। जज़ाकल्लाह एवरीवन। जाहिद भाई बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। जाहिद भाई बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं मेरी क्लास को पूरा कंडक्ट करने में, इसकी तैयारी में हर वक्त हाजिर होते हैं, जब भी मैं उनको डिस्टर्ब करूं पूछूं। बाकी तमाम भाई, एजाज भाई, एवरीवन, मैंने देखा नहीं आज अब्दुल हई भाई आए थे या नहीं, और मेरे सारे सपोर्ट स्टाफ, TPI सपोर्टर्स, हमारे सिस्टर्स एंड ब्रदर्स, और मेरे सारे स्टूडेंट्स, अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।